GTV की खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहेंगे। बात करेंगे कि पाकिस्तान की दिफाई कुव्वत में एक और तारीखी इजाफा हो गया है। 450 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बनाने वाला ये जदीद तरीन अब्दाली वेपन सिस्टम कामयाबी से लॉन्च कर दिया गया। ये मिसाइल न सिर्फ ज़मीन पर हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है, बल्कि जदीद नेविगेशन और फीचर्स के साथ पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक असासों में एक फैसला कौन इजाफा भी है। इससे पहले कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में भारत को ये पैगाम दे दिया गया था कि अगर जंग मुसल्लत की गई तो उसका जवाब फैसला कुन और मुंह तोड़ होगा। आज की ट्रांसमिशन भारत अमन का दुश्मन में हम तज्जिया करेंगे, क्या पाकिस्तान जंगी सलाहियतों में भारत से आगे निकल चुका है और क्या हमारा डिफेंस मॉडल दुश्मन को रोकने के लिए काफ़ी है। और ये भी जानेंगे कि जनूबी एशिया में ताकत का तवाजुन किस रुख झुक रहा है। बिल्कुल, इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमारा मौजूद पैनल हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा IPP फयाजुल हसन चौहान, एडिटर नॉर्थ सुहेल इकबाल भट्टी, जबकि साबिक सफ़ीर नगमाना हाशमी भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो सबसे पहले रुख करूंगी मैं नगमाना हाशमी, आपकी जानिब बहुत शुक्रिया, आपने GTV न्यूज़ को टाइम दिया। जैसा कि आप जानती हैं कि हमारी खुसूसी ट्रांसमिशन भारत अमन का दुश्मन है जारी है और कई रोज़ से ये सिलसिला भी हमारे साथ जुड़ा हुआ है, आप भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। आप कैसा देखती हैं कि पाकिस्तान की फोर्सेस तो अपने दुश्मन पर धाक बिठाने के लिए काफी ही थी, लेकिन एक बार फिर से हमने ये कामयाब तरीन तजुर्बा किया है। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। देखें, ये एक बहुत बड़ी आज कामयाबी हुई है और इससे एक और बड़ा डायरेक्ट पैगाम इंडिया को जाता है कि हमारी कैपेबिलिटीज अब इतनी ज्यादा हैं कि अगर उसने किसी भी किस्म का मिस एडवेंचर किया या किसी भी किस्म का किसी भी बॉर्डर के ऊपर कोई हमला करने की कोशिश की या कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और माउंट करने की कोशिश की, तो हमारी सलाहियत इतनी ज्यादा है कि हम उसके घर में बीच में जाके उसका जवाब दे सकते हैं। तो आई थिंक ये बहुत सही वक्त पे फौज ने ये फैसला किया कि इसका तजर्बा कर दिया जाए और ये एक बहुत अच्छी एडिशन है और बहुत स्ट्रॉन्ग पैगाम है और उस हमारा जो एक फर्म बिलीफ है और हमने एक फर्म अपना नुक्ताए नजर दुनिया के सामने रख दिया है कि हम एक पुरअमन कौम हैं और हम बिल्कुल किसी भी हालत में जंग का आगाज नहीं करेंगे, लेकिन अगर हम पे जंग मुसल्लत कर दी गई और हमें बिल्कुल दीवार से लगाने की कोशिश की गई तो हम उसका जवाब बहुत मजबूती से देंगे और देने की सलाहियत भी रखते हैं। तो आई थिंक ये बहुत अच्छा डेटरेंस है। और देखिए, आप पिछले 25-30 साल से जब से हमारा न्यूक्लियर डेटरेंस डेवलप हुआ है तो जो एक स्ट्रेटेजिक बैलेंस है उसमें बहुत बेहतरी आई है। और ये भी आप ये जो इस तरह के बैनुल अक़वामी इश्यूज बन जाते हैं या बायलैटरल तनाज़े हो जाते हैं, इसमें आपको ये भी देखना बहुत लाजिम होता है कि आपके खित्ते के जो और ममालिक हैं वो क्या किस तरह इसको देख रहे हैं और जो बड़ी ताकतें हैं वो किस तरह देख रही हैं। तो उसमें आपने देखा होगा पिछले दिनों में कि हमारी बाकी साउथ एशियन स्टेट्स जो हमारे साथ सार्क में है इंडिया के सिवा, सब ने इस बात पे यही स्टांस लिया है कि बात को जो है बातचीत से हल करना चाहिए और इस तरह का जंगी जुनून जो इंडिया दिखा रहा है उससे वो उसकी तरफ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि पूरे खित्ते को इससे नुकसान होगा बल्कि पूरी दुनिया का अमन इससे बिगड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इंडिया का तो ये सॉर्ट ऑफ गेम था कि वो ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करेंगे और तमाम जो छोटे ममालिक हैं और जो बड़े ममालिक हैं वो एकदम से पाकिस्तान के ऊपर चढ़ दौड़ेंगे और कहेंगे कि हम एक टेररिस्ट स्टेट है। इसीलिए आप टाइमिंग देखें कि उन्होंने जो ये हमला किया उस वक्त वाइस प्रेसिडेंट अमेरिका के उनकी सरजमीन पे मौजूद थे और वो चाह रहे थे कि जी ये भी हमें कंडेम करें। खुद वो सऊदी अरेबिया से भी भागते हुए आ गए मोदी साहब, ताकि वहां भी ये कह सके कि देखो जी मेरे तो मुल्क पे पाकिस्तानियों ने हमला कर दिया है। तो ये सारा उनका जो गेम था वो बहुत बुरी तरह उनके अपने गले में पड़ चुका है। और आपने अमेरिका का तो देख ही लिया कि दे रिफ्यूज टू कंडेम पाकिस्तान। कोई भी इस वक्त पाकिस्तान की कंडेमनेशन नहीं कर रहा या ये इस तरफ इशारा नहीं कर रहा कि पाकिस्तान किसी भी
हाल से इस वाकये में, पहलगाम के वाकये में मुलव्वस था। और चीन ने तो पहले भी बहुत मतलब खुले अल्फाज में कह दिया था, और कल भी इसका उन्होंने बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से अयादा किया है। उनके बहुत बड़े एक एकेडमिक स्कॉलर हैं, थिंक टैंकर हैं, जिन्होंने एक इंडियन चैनल को इंटरव्यू दिया, प्रोफेसर गाओ, बहुत बड़ा नाम है उनका, और उसमें उन्होंने बिल्कुल इंडिया को मुंह तोड़ के जवाब दिया। उन्होंने कहा, देखिए हमारे भी लोग जो हैं वो चीन में, पाकिस्तान में बहुत सारे चीनी बाशिंदे मारे गए, लेकिन हमने कभी नहीं ये कहा कि पाकिस्तानी हुकूमत या पाकिस्तानी स्टेट उनको मार रही है। हमने हमेशा ये किया है कि हमें जरूरत है कि हम इन्वेस्टिगेशन करें और उन लोगों तक पहुंचे जिन्होंने गोली चलाई है या तखरीबकारी की है, और उससे आगे बढ़ के ये भी देखें कि उसको, जिसने ये तखरीबकारी की, सुसाइड बॉम्बिंग की, आईडी फाड़ा या गोलियां चलाई, उसको, उसके पीछे कौन है, आखिर उसने किसके कहने पे ये किया है। और साथ उन्होंने ये भी, पहले उनके फॉरेन मिनिस्टर ने कहा था, प्रोफेसर गाओ ने भी बहुत ओपनली कहा है कि पाकिस्तान, चाइना पाकिस्तान आहानी ब्रदर्स हैं, और हमारी ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप है। हम भी कश्मीर के एक फरीक हैं, और अगर कहीं से भी किसी भी तरफ से पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सॉवरेनिटी पे किसी किस्म की भी कभी हमला होगा, तो चीन भरपूर तरीके से पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक पार्टनर होने के नाते उसके साथ खड़ा होगा। तो आई थिंक थोड़ा सा पॉलिटिक्स का, जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स का जो एक हवा है, उसका रुख दूसरी तरफ चल रहा है। पाकिस्तान, बिकॉज ऑफ दिस जियोग्राफिकल एंड स्ट्रेटेजिक फ्लक्स, पाकिस्तान की अहमियत बहुत बढ़ गई है, जिसको इंडिया मिसरीड कर रहा है। और अब वो जमाना चला गया है कि इंडिया वाज द फेवरेट, और जो वो कहेगा लोग उसको आंखें बंद करके बिलीव कर लेंगे। खास तौर पे देखिए, जब से इंडिया का भांडा फूटा है और उन्होंने कनाडा में और अमेरिका में जाके टारगेटेड किलिंग की है उनके नेशनल्स की, ऑस्ट्रेलिया में भी कोशिश की, तो वेस्ट को इस बात का बहुत अच्छी तरह इदराक हो गया है कि बेसिकली इंडिया जो है वो स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म करता है, और जो खित्ते के मुमालिक इतने अरसे से चीख चिल्ला रहे हैं और उनको शवाहिद दे रहे हैं, वो शायद दुरुस्त थे। इसीलिए देखिए, किसी ने भी इंडिया का साथ नहीं दिया और वो चले थे पाकिस्तान को आइसोलेट करने। इंडिया, मोदी साहब के इस अमर ने तो बेसिकली ना सिर्फ इंडिया को एक्सपोज कर दिया है, बल्कि उनको आइसोलेट कर दिया है। और एक कदम बढ़ के देखिए, इंडिया के अपने जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उनमें तो फूट पड़ गई है। एक, उनको अपना जनरल हटाना पड़ा, एक एयरफोर्स वाइस मार्शल हटाना पड़ा, अब कल उन्होंने अपना इंटेलिजेंस चीफ भी हटा दिया। उनके अपने फौजी जो हैं वो खुलेआम कह रहे हैं कि जी हमारे जो फौजी हैं इंडिया के, जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे है, वो लोगों का हटा के और रेगुलर फौजियों को हटा के वहां पे ये आरआरएस वाले और इनके जो रॉ है वो खुद फैसिलिटेट करती है और माउंट करवाती है टेररिस्ट ऑपरेशंस, ताकि मलबा जो है वो पाकिस्तान के सर पे डाल दिया जाए। तो ये बहुत बुरी तरह मोदी साहब ने अपने आप को फंसा लिया है, और अब उनसे निकला नहीं जा रहा। इसीलिए वो भाग भाग के कभी ईरान की तरफ जा रहे हैं, कभी और मुल्कों को की तरफ जा रहे हैं। मेरी इत्तलात के मुताबिक कि भी इसको कोई हमें फेस सेविंग दो और हम कुछ इसका हल निकाले। जहां तक पाकिस्तान का ताल्लुक है तो देखें, ठीक है, नगमाना तो साहिबा पुरानी बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, और आपने ये भी सही कहा, क्योंकि हम शुरू दिन से ही कह रहे हैं कि हम पहल नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई इकदाम उठाया गया तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। साथ ही मौजूद रहिएगा, सुहेल इकबाल भट्टी भी हमारे साथ मौजूद है, लेकिन आपको इसी खबर के हवाले से बता रहे हैं कि पाकिस्तान भरपूर इकदाम देगा अगर आपकी जानिब से कोई पहल की जाएगी। इस वक्त रहनुमा IPP फयाजुल हसन चौहान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया फयाज साहब, पहले दिन से ही आप जुड़े हुए हैं हमारी ट्रांसमिशन में। आज भी हमने देखा है कि पाकिस्तान को एक और कामयाबी हासिल हुई है, मिसाइल का बेहतरीन और कामयाब तजुर्बा किया गया है। क्या पैगाम मिला है भारत को इससे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पैगाम तो पिछले 10 दिन से बड़ा भरपूर किस्म का पूरी दुनिया को जा रहा है।
امریکہ سے لے کے برطانیہ اور یورپ سے لے کے جناب انڈیا تک سب کو میسج چلا گیا ہے کہ پاکستان جو ہے نا پیس آف پینٹ نہیں ہے. پاکستان کی عوام جو ہے نا وہ رات چلتے لوگ نہیں ہیں. پاکستان کی فوج جو ہے نا وہ کوئی جناب ہریانہ ریاست کی جناب کوئی پولیس نہیں ہے. انہیں میسج مل گیا ہے کہ بھائی انتہائی آرگنائزڈ، انتہائی ڈسپلنڈ آرمی، اور پھر ان کے پاس اکوپمنٹ، اور پھر ان کا جذبہ، اور پھر ان کی یونٹی. ذرا سا پاکستان کے اوپر جناب آنکھیں نکالی مودی نے، پوری قوم متحد ہو گئی. اپنے چیف آف آرمی اسٹاف کی قیادت پہ، اور چیف آف آرمی اسٹاف بھی جناب فوراً بارڈر پہ چلا گیا اور جا کے ٹینک کے اوپر کھڑے ہو کے جناب اس نے کہا تمہاری ایسی کیسی جانا کہ پاکستان کی نظر اٹھا کے دیکھو تمہیں. پھر اس کے بعد پاکستان نے اپنی ٹیکنالوجی کے لشکارے کروانا شروع کیے. PL-15 میزائل آ گیا آپ کا، جناب JF تھنڈر 17 آ گئے. پھر جناب آپ کے مختلف قسم کے ایئر ڈیفنس سسٹم آ گئے، مختلف قسم کے جناب آپ کے جیمرز آ گئے، مختلف قسم کے اکوپمنٹ آ گئے. وہ اتنے پریشان ہوئے ہیں کہ اب صورتحال ان کی یہ بن گئی ہے. میں ان کے وہ نمونے کی ابھی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس پہ میں نے ٹویٹ بھی کیا. وہ میجر گورف آریہ، اس نے اب ویڈیو بنا کے جو چلائی ہے، اور یہی تقریباً اس وقت ان کے سارے انڈیا کا ادارہ ہے. یہ اب BLA اور TTP کو ہلا شیریاں دے رہے ہیں کہ تم آؤ پیچھے سے آ کے جناب فوج کو پڑ جاؤ. تو میں نے اس کو ابھی ٹویٹ کیا ہے، میں نے کہا یار اگر BLA اور TTP پہ ہی تمہارا آسرا ہے تو تمہاری فوج نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے راکھی ساونت اور جناب سنی لیون کے ساتھ مل کے ہاتھوں میں چوڑیاں اور پاؤں میں گھنگرو پہن کے ناچنا ہے؟ انہوں نے کیا کرنا ہے؟ لڑیاں تو تم نے اس طرح لگائی تھی، بڑھ کے اس طرح ماری تھی کہ جیسے تم ایک ہی جناب نوالے میں پاکستان کو ہڑپ کر جاؤ گے. اب ان کو کہ انگور کھٹے ہیں. لیکن بہرحال اللہ پاک کی ذات بڑی ہے. اللہ پاک نے اتنے سرخرو کیا ہے پاکستان کو. ابھی تک کی تو صورتحال میں پاکستان بالکل ون ون پوزیشن میں ہے. اس میں میڈیا وار بھی پاکستان نے جیتی. انہوں نے جناب آپ کے ذہنی اعصاب کی جو جنگ ہوتی ہے وہ بھی پاکستان جیت چکا ہے. اور اب بہانے تلاش کر رہا ہے انڈیا کہ کسی طریقے سے چیزوں کو بیک آؤٹ کیا جائے. آرمی اور انڈیا کی جو آرمی کے سینئر ترین جرنیل ہیں انہوں نے مودی کو ساری کی ساری گیم بتا دی ہے کہ یہ کوئی اتنی ایزی جاب نہیں ہے. آپ نے جناب منہ اٹھا کے تھریٹ تو لگا دی، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان کوئی کمزور ملک نہیں ہے، اور ہم اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ پاکستان کے ساتھ اس طریقے سے جناب کنفرنٹیشن کر سکیں. تو مودی کو چیزیں سمجھ آ گئی ہیں. اب وہ اپنا غصہ اتار رہا ہے، جنرلوں پہ اتار رہا ہے. کبھی فضائیہ کا جناب وائس چیئرمین جناب اس کو ایئر چیف کو فارغ کر دیتا ہے، کبھی جناب ناردرن کور کے اس کو فارغ کر دے گا جناب کور کمانڈر کو، کبھی آپ کا جنرل JD ایس رانا جناب جو ان کا ڈیفینس جناب جیسا پاکستان کے اندر MI ہے نا، ویسے وہاں پر ڈیفینس اس کے ہیڈ کو فارغ کر دیا ہے. اب یہ اپنا غصہ نکال رہا ہے مودی، لیکن ایک بات طے شدہ ہے کہ یہ ذہنی طور پر یہ شکست خوردہ ہو چکے ہیں، جس کی واضح مثال یہ ہے کہ اس نے جو IMF کو خط لکھا ہے. اب اس سے پوچھے یار تو وہ IMF سے چار کٹ رہا ہے، چرخا کٹ رہا ہے. تو مطلب ہے کہ پاکستان جانے بینگ اے سوورن کنٹری اور IMF جانے تمہارا کیا لینا دینا. لیکن یہ بنیادی طور پر مینیفیسٹیشن ہے فرسٹریشن کی کہ اب ان کے ہاتھوں میں کچھ نہیں رہا. تو انشاءاللہ پاکستان سرخرو ہے اور سرخرو رہے گا. ٹھیک ہے فیاض صاحب، آپ نے بالکل صحیح کہا. نغمانہ صاحبہ بھی ساتھ موجود ہیں، ان کی جانب بڑھیں گے اور ان سے یہ جاننا چاہیں گے بھارت کی موجودہ دفاعی پوزیشن کے مقابلے میں. نغمانہ صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پاکستان کس قدر جنگی برتری حاصل کر چکا ہے؟ دیکھیں یہ ٹیکنیکل چیزیں تو آف کورس ہمارے فوجی بھائی آپ کو زیادہ اچھی طرح ایکسپلین کر سکتے ہیں، لیکن اسٹریٹجک بیلنس ہمارا ہے. اور سب سے بڑی اس میں بات یہ ہے کہ انڈیا کی فوج اتنی بڑی ہے اور اتنے زیادہ دور دور دراز علاقوں سے اس میں لوگ آ کے بارڈرز پہ جمع ہوتے ہیں، اور ان کے جو اندرونی حالات ہیں، ان کا جو جذبہ ہے، ان کا جو ڈسپلن ہے، وہ بالکل بھی پاکستانی فوج کے پروفیشنلزم کو، اس کے ڈسپلن کو میچ ہی نہیں کرتا. آپ دیکھیے جتنے بھی دنیا میں یہ کورسز ہوتے ہیں، جتنی بھی دنیا میں ایکسرسائزز ہوتی ہیں ڈفرینٹ فوجوں کی، ہمیشہ آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستانی فوج جو ہے وہ اس میں جیت جاتی ہے. اور کہا جاتا ہے، ساری دنیا ایکسیپٹ کرتی ہے کہ بہت ہی پروفیشنل اور بہت ہی اسٹرانگ ہماری فوج ہے.
اور جہاں تک انڈیا کا سوال آ جاتا ہے تو دیکھیں یہ پچھلے دنوں جب سے یہ پہلگام کا واقعہ ہوا ہے، یہ میں 65 کے بعد اب دیکھ رہی ہوں کہ پوری قوم میں جو جذبہ ہے اور وہ یک زبان ہو کے، چاہے اس میں جرنلسٹ ہوں، چاہے اس میں تجزیہ کار ہوں، چاہے پولیٹیشنز ہوں، چاہے عام لوگ ہوں، ہر کوئی اپنی فوج کے آواز میں آواز ملا کے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تیار ہیں، ہم امن پسند ہیں، ہم نہیں آپ سے لڑائی کرنا چاہتے، لیکن اگر آپ ہمیں مجبور کر دیں گے تو ہم میں سے 240 ملین جو پاکستانی ہیں وہ ایک ایک اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہو کے لڑے گا۔ اور ہم نے ایک ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی اور میڈیا کے فرنٹ پہ بھی اور پولیٹیکل فرنٹ پہ بھی دیکھیں ہم نے جو کانفیڈنس شو کیا ہے اس دفعہ، بیکاز ہمیں بالکل اس بات کا بھرپور یقین ہے کہ ہم کسی طور بھی اس پہلگام واقعے میں ملوث نہیں ہیں۔ تو ہماری باڈی لینگویج جو ہے، ہمارا کانفیڈنس جو ہے، اور ہماری بار بار جو پیشکش ہے کہ جی آپ تھرڈ پارٹی انویسٹیگیشن کرا لیں، دیکھیں اگر ہمارے دل میں کوئی کالا ہو یا ہمیں یہ ہو کہ جی ہمارا کسی طرح بھی اس میں کوئی ہاتھ ہوگا تو ہم اتنے بھرپور طریقے سے کیوں کہیں کہ جی آپ آئیں انویسٹیگیشن کرائیں، تھرڈ پارٹی سے کرائیں، بلکہ جتنے ہمارے ہاں ٹیررسٹ انسیڈنٹس ہوئے ہیں جن میں ہمارے پاس بھرپور جو ہے وہ شواہد موجود ہے کہ انڈیا انوالوڈ ہے، وہ بلوچستان میں بھی اور وہ کے پی کے میں بھی، اور کس طرح وہ ٹی ٹی پی کو بھی ہمارے خلاف افغانستان میں سپورٹ کر رہے ہیں اور بی ایل اے وغیرہ کو آف کورس وہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو ہم تو کہیں گے جی آپ ساری چیزوں کی آ کے انویسٹیگیشن تھرڈ پارٹی سے کرائیں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، اس قصے کو ایک ہی دفعہ ختم کیا جائے۔ بٹ یہ پلیز نوٹ کریں کہ یہ اب کچھ پروونسز میں آپ کو پتا ہے کہ انڈیا میں الیکشن ہو رہا ہے، اور اس دفعہ مودی کی اپنی ڈومیسٹک لابی جو ہے وہ بہت ویک ہے، گو کہ اس کی تھرڈ ٹرم ہے، لیکن وہ تھرڈ ٹرم جتنے کم مارجن سے آئے ہیں کہ ان کو ایکچولی وہ اس اب کے بعد 400 پار کی جگہ انہیں کولیشن گورنمنٹ بنانی پڑی ہے، کیونکہ سب سے کم ووٹ اور سب سے کم سیٹیں اس دفعہ مودی صاحب کو اس الیکشن میں ملی ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انڈینز نے جو بالکل انتخابات کی آڑ میں اس طرح کے جھوٹے اور پروپیگنڈے اور اس طرح کے فالس فلیگ آپریشن کروانا مودی کی جو ہے روایت اور وتیرہ بن چکا ہے۔ ساتھ ہی رہے گا نغمانہ صاحبہ، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب، بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا۔ خالد صاحب آپ کیا دیکھتے ہیں اس تمام تر سچویشن میں پاکستان کا یہ دوسرا میزائل کا کامیاب تجربہ سامنے آیا ہے، کیا پاکستان کی میزائل رینج اور ڈیفنس سسٹم جنوبی ایشیا میں طاقت کا توازن بدل سکتے ہیں؟ میں کہا دیکھیے ہم کوئی توازن بدلنے کے لیے نہیں کر رہے، ہم اپنی سوورینٹی کے لیے سارے ٹیسٹ اور فائرنگ کر رہے ہیں۔ اس سے کوئی مقصد ہمارا کسی ملک پر قبضہ کرنا نہیں ہے، نہ کسی کو ثابت کرنا ہے۔ ہاں ثابت کرنا صرف یہ ہے کہ اگر ہماری سوورینٹی کو چیلنج کیا جائے گا تو کوئی بھی میزائل کسی حد تک کا ویپن ہم یوز کرنے کی نہ صرف صلاحیت رکھتے ہیں بلکہ انٹینشن بھی رکھتے ہیں۔ اور اس سارے کے ذہن میں یہ سب رکھیے گا آپ ذہن میں کہ ہماری انٹینشن صرف بارڈر کے پار نیگیٹو ہے، وار مانگرنگ ہے، ہسٹیریا کریٹ کیا جا رہا ہے، اپنے لوگوں کو نیگیٹو ایک انسٹیگیشن کرائی جا رہی ہے کہ شاید ہمارا پاکستان قبضہ کرنے والا ہے یا چھا جانے والا ہے، ایسا کوئی ہمارا نہ کوئی ڈیزائن ہے۔ ایک چیز تو ظاہر ہے ہماری زیرو ٹالرنس ہے اور وہ ہمارے ملک کا وقار ہے، ہماری سوورینٹی ہے، اور یہ ٹیسٹ سمبلز ہیں بیسیکلی اور ریزالو کا سمبل ہوتے ہیں۔ اس میزائل پہ ایک میزائل سے کچھ نہیں فرق پڑے گا، لیکن ہم یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ اگر ہماری سوورینٹی کو چیلنج کیا گیا تو ہماری کیپیبلٹی بھی ہے، ہماری انٹینشن بھی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم پوری قوت کے ساتھ جواب دیں گے۔ ٹھیک ہے چشتی صاحب، آپ نے بالکل صحیح کہا، بھرپور طریقے سے جواب دیں گے اگر پہل کی گئی تو۔ فیاض صاحب آپ کی جانب رخ کرنا چاہوں گی، آپ سے جاننا چاہوں گی کیونکہ پہلگام فالس فلیگ تو بری طرح ناکام ہو چکا ہے اور بھارت بوکھلاہٹ کا شکار بھی ہے، کیا سمجھتے ہیں اب یہ جو پاکستان کی جانب سے کامیاب تجربہ کیا گیا ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ دشمن کو پیغام مل چکا ہے، اگر کوئی بھی اقدام اٹھایا گیا تو بھرپور پاکستان جواب دے گا؟ ٹیکنالوجی کا مقابلہ نہیں ہے، مقابلہ جذبوں کا ہے، مقابلہ ایمان کا ہے، مقابلہ خودداری کا ہے، مقابلہ حق کا ہے، مقابلہ سچ کا ہے۔ ان سارے مقابلوں میں انڈیا زیرو نہیں بلکہ مائنس میں ہے اس وقت، کیونکہ وہ جھوٹا ہے، وہ منافق ہے، اس نے فالس فلیگ آپریشن کروایا ہے،
وہ ایک تیر سے کئی شکار کرنا چاہتا ہے. وہ اپنا مودی سرکار کا اینٹ بیٹھ چکا ہے پچھلے 25 سالوں میں. آپ دیکھیں گے 1999 کے اندر پیارا اغوا کیس ہوا, بی جے پی سرکار تھی. 2001 کے اندر انڈین پارلیمنٹ کا واقعہ ہوا, بی جے پی سرکار تھی. سمجھوتا ایکسپریس کا واقعہ ہوا, بی جے پی سرکار تھی. آپ کا جناب اڑی کا واقعہ ہوا 2016 کے اندر, بی جے پی سرکار تھی. پھر آپ کا پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا 2016 کے اندر, بی جے پی سرکار تھی. 2019 میں پلوامہ کا ہوا, بی جے پی سرکار تھی. اب پھر بی جے پی سرکار ہے. یہ بی جے پی سرکار کو یہ سٹائل بڑا راش کر گیا ہے کہ اپنا الیکشن جیتنے کے لیے اور پاکستان کو ملائن کرنے کے لیے اپنے ہاتھوں سے ایک وقوع رچاؤ اور اس کے اوپر پھر ڈرامے بازی شروع کر دو, پھر الیکشن کے اندر ایک جوش پیدا کر دو, پھر اس پہ ووٹ لے لو, پھر اس پہ اقتدار حاصل کر لو, اور پھر اس کے بعد 3 سال 4 سال پھر خاموش ہو. پھر جب الیکشن آئے پھر کو یہ ڈرامے بازی کر لو. اب مسئلہ یہ ہے کہ پوری انڈیا کی 140 کروڑ عوام کو بھی ساری چیز سمجھ آ گئی ہے کہ یہ مودی اور یہ چار کا ٹولہ, اجیت دیول, امیت شاہ, راجناتھ سنگھ, اس نے تو انی ڈالی ہوئی ہے. اس نے تو سمجھا کہ سارے بے وقوف ہیں, اس خطے کی 2.25 ارب آبادی ساری بے وقوف ہے. اب ان کو ساری چیزیں سمجھ آ چکی ہیں, اب آوازیں اٹھ رہی ہیں انڈیا کے اندر. تو جذبہ ان کے اندر نہیں ہے, نہ ان کی فوج کے اندر جذبہ ہے. انہیں فوج کو بھی پتا ہے یہ بکواس کر رہا ہے جناب یہ مودی, فوج کو بھی پتا ہے یہ ہمیں مروائے گا. میں اب ان کی نیہا سنگھ راٹھور, ان کی ایک جناب بھوجپوری بڑی مشہور گلوکارہ ہے, اس کا ایک میں کلپ سن رہا. اس نے کہا یہ سارا ڈرامہ بی جے پی سرکار کر رہی ہے, جنگ ہوگی تو کون مرے گا؟ مرے گا کسان کا بچہ, انڈین کسان کا بچہ کہ جو پولیس میں سپاہی ہے, پولیس میں ملازم ہے, اس میں فوج میں, انڈین فوج میں, مرنا تو اس نے ہے, ان میں سے تو کسی نے نہیں مرنا. اس نے کہا آگے انڈین کسان جو ہے نا بیچارہ چکی کے اندر پسا ہوا ہے, ہر روز کئی 20 خودکشیاں انڈیا کے اندر کسان کرتا ہے, بیچارہ قرض کے نیچے ڈوبا ہوا ہے, سرکاری قرض, غیر سرکاری قرض. وہ کہتی ہے کسان کے بچے سپاہی بھرتی کر کے یہ مروا دیں گے راجناتھ اور یہ امت شاہ اور یہ مودی, ان کا کیا جائے گا؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب انڈیا کے اندر یہ سوچ اور یہ فکر ڈیولپ ہو چکی ہے کہ یہ سارا کچھ 2 نمبر قسم کی کاروائیاں ہوتی ہیں, انہوں نے اپنے آبجیکٹو گین کرنے ہوتے ہیں. 2019 کے اندر پلوامہ کا ہوا. صحیح. فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ رہے. خالد چشتی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان تو ہمیشہ سے امن کا دائی رہا ہے اور پرامن طریقے سے ہر چیز اور ہر سچویشن کو ہینڈل کرنے کی کوشش بھی کی گئی ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر روز جب سے پہلگام ہوا, اس سے پہلے بھی اور اب بھی, روزمرہ کی بنیاد پر جو ہے سیکیورٹی فورسز جو ہے کامیاب آپریشن کر رہی ہیں, کارروائیاں کر رہی ہیں اور خوارج کو ہلاک کر رہی ہیں. بہت شکریہ. یہ دیکھیے یہ آن گوئنگ ہوتا ہے, یہ ایک پرٹیکولر ٹائم پہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتا. یہ ہائیڈ اینڈ سیک چلتا ہے, دشمن ایک طرف سے وار کرتا ہے, پھر دوسری جگہ بدلتا ہے, پھر ٹائمنگ بدلتا ہے اور طریقہ کار بدلتا ہے. ظاہر ہے اس کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ امبرائل رکھے پاکستانی آرم فورسز اور جو سول سیکورٹی کی اور ہمارے جو فورسز ہیں سیکورٹی فورسز, ان کو انگیج رکھے تاکہ امبرائل, جس کو ہم ملٹری ٹرم میں کہتے ہیں, کہ اس کو انگیج کنٹینیوس رکھے. اور یہ ہمارا بھی فرض ظاہر ہے سیکورٹی فورسز کا ہوتا ہے کہ آن گوئنگ پر نہ صرف نظر رکھیں, بٹ جب بھی وہ ان کو ایسی حالت میں پائیں کہ وہ ہمارے ملک کو خطرہ بنے تو ہم سرکوبی کریں, نہ صرف ملک کو تباہ کریں. اس پہ تینوں سروسز, اس میں کوئی پاک فوج اور پاکستان ایئر فورس بہت ہائی سرویلنس اور ویجیلنس پر ہے, اور کہیں بھی کوئی اپرچونٹی ظاہر ہے ہم دشمن کو انشاءاللہ تعالیٰ نہیں دیں گے کہ وہ ہمیں کمزور اندر سے کرنے کی کوشش کرے. اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت سارے لوگ پاکستان کے دشمن کچھ ہمیں نظر آتے ہیں, کچھ نظر نہیں آتے ہیں, اور جو نظر نہیں آتے ہیں وہ زیادہ خطرناک ہیں. جو نظر آتا ہے اس کا تو سامنے آپ توڑ بھی نکال سکتے ہیں اور مقابلہ بھی کر سکتے ہیں. اور ظاہر ہے یہ نظر نہ آنے والے دشمن یا وہ ٹیکنیک اسی وقت اپنائی جاتی ہے جب آپ فرنٹ سے یا بارڈر سے یا سینہ بسینہ آپ سامنے آ کر مقابلہ نہ کر سکیں. تو یہ اسی ٹائم پر یہ ایسے ریزورٹ جس کو ہم ڈرٹی ٹیکٹکس کہتے ہیں یا انفیئر رولز آف دا گیم میں جب آپ جاتے ہیں, تو انشاءاللہ مقابلہ. ٹھیک ہے چشتی صاحب, آپ ساتھ ہی موجود رہیے گا. ہمیں جوائن کیا ہے احمد حسن عربی, بین الاقوامی امور بھی ہیں. سر بہت شکریہ جی ٹی وی نیوز کو وقت دینے کے لیے. سر کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ بھارت کی جانب سے جو پہلگام فالس فلیگ کیا گیا وہ پاکستان کو بین الاقوامی سطح پر بدنام کرنے کی کوشش تھی, آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان کو بدنام کرنے چلا تھا اور خود ہی جو ہے وہ ناکام ہو چکا ہے؟ جی there's absolutely no doubt, جو آپ بات کہہ رہی ہیں بالکل ایسی ہی ہے. انڈیا کا پلان یہی تھا کہ اس نے فالس فلیگ آپریشن پہلگام کا کروا کے پاکستان کے اگینسٹ پوری دنیا کی سمپتھیز لینی ہے. اور وہ جو را کے کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹس لیک ہوئے ہیں اس میں تو باضابطہ طور پر لکھا تھا کہ ہم نے اس کو ایک مذہبی رنگ دینا ہے سارے فالس فلیگ آپریشن کو, اور جو ویسٹ کے اندر
वेव है मुसलमानों के खिलाफ, उसको हमने राइड करना है। और ये सारा प्लान जो था भारत का आपके सामने आपको वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि इस वक्त पूरा उन्हीं के मुंह पे जाके वापस गिर गया है। और इस वक्त भारत हैज बीन ब्रांडेड एज अ टेररिस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, आई मीन जिस तरीके का पूरी दुनिया में, पूरे इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, ग्लोबली जिस तरीके का भारत के खिलाफ इस वक्त नैरेटिव और स्टैंड है, इट क्लियरली शोज कि भारत के साथ जो उसका प्लान था उसके बिल्कुल बरक्स हुआ है। और पाकिस्तान ऑन दी अदर हैंड, पाकिस्तानी कौम को इसने इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद जो भारतीय जारियत थी उसने पाकिस्तान को यूनाइट कर दिया। पाकिस्तान का रिजॉल्व भी इन्होंने देख लिया। इन्होंने ये भी हमें अब वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि इनकी जो नापाक साजिश है कि इन्होंने हमारा पानी बंद करना है, वो भी हमारे सामने खुल के आ गई है। और ये हमेशा से इनकी 1400 साल की तारीख यही रही है कि ये मुसलमानों को तंग करते हैं, फिर उसके बाद पछताते हैं। इन्होंने मोहम्मद बिन कासिम वाला मामला देख लें, वहां से शुरू होते हैं, या शहाबुद्दीन गौरी हो या महमूद गजनवी हो, इन्होंने हमेशा इन्होंने पिछले 1000 साल अपनी तारीख से कुछ सीखा नहीं है। अभी भी इन्होंने पाकिस्तान को दोबारा से मुसलमानों को ललकारा है, तंग किया है, मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया है। और इस दफा फिर ये अल्लाह ताला का कि हमेशा से पिछले 1000 साल में ये तरीकेकार रहा है कि अल्लाह कोई ना कोई जनरल भेजता है जो कि फिर इनका दिमाग तसल्ली से ठीक करता है। और इस दफा अल्लाह ने जिस जनरल को भेजा उनका नाम सैयद आसिम मुनीर है, और वो इंशाल्लाह इस दफा इनका दिमाग तसल्ली से ठीक करेंगे। पानी, वाटर इज अवर रेड लाइन, और इसके ऊपर हम बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। बहुत क्लियर पाकिस्तान की तरफ से स्टैंड है। मैं सिर्फ ये सवाल करना चाह रही हूँ, हमारी आर्मी की जो भी चीज़ें हैं, हमारा एतमाद उनके ऊपर भरपूर है और बच्चे बच्चे का एतमाद है, तो वहीं अगर हम इंडियन मिलिट्री और उनकी आर्मी की बात करते हैं तो वहाँ पर गैर यकीनी की सूरत हाल है। कहीं हम ये देखते हैं कि वो खुलकर उनका कोई चीफ आकर सामने बोल देता है कि सब कुछ नरेंद्र मोदी की जानिब से किया गया, तो उनको हटा दिया जाता है ओहदे से। इवन के उनके इंटेलिजेंस के जो एक चीफ है उनको भी हटा दिया गया। ये आप क्या देख रहे हैं, क्या रहा है? क्या उनको अपनी फोर्सेस पर यकीन नहीं है? देखिए, इसको आप मिलिट्री टर्म्स में या इंटरनेशनल रिलेशन की टर्म में पैनिक बिफोर द वॉर कहते हैं। जंग शुरू होने से पहले का जो खौफ होता है, जो केओस होता है। पाकिस्तान और इंडिया की जो आर्मीज हैं उस पे हम टेलीविजन के ऊपर बैठ के तो बहुत ज्यादा हम डिस्कस करते हैं कि फलां आर्मी के पास ये वेपन्स हैं और फलां के पास वो वेपन्स हैं, लेकिन जब जंग होती है तो जंग में स्टील मैटर्स, यस, लेकिन मैन बिहाइंड स्टील मैटर्स मोर। और इंडियन फौज ने पिछले 20 साल में जंग देखी ही नहीं है, और पाकिस्तानी पिछले 20 साल में दुनिया की तारीख की सबसे डिफिकल्ट जंग लड़ रहे हैं। अभी आपने खबर दी है फितना अल खवारिज टीटीपी के बारे में, बीएलए के बारे में। तो पाकिस्तानी तो वो वॉर बैप्टिज्म या जिसको कहते हैं कि बैटल हार्डन्ड आर्मी पाकिस्तान की है। पाकिस्तान की तरफ से आपको पैनिक नहीं नजर आएगी। इंडिया के अंदर आपने कि दुनिया में किससे ये बात छुपी हुई है कि इंडिया के अंदर पिछले 3-4 साल की जो इनकी वो हिस्ट्री है उसमें सबसे ज्यादा रेजिग्नेशन पिछले 7 दिनों में आए हैं। पिछले 7-8 दिनों में पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान की आर्मी में तो कोई एक रेजिग्नेशन भी नहीं आया। सो ये शो करता है, किसी ने बड़ी अच्छी बात की थी कि जितनी दहशतगर्दी पिछले 20 साल में पाकिस्तान में हुई है उसका 2% भी अगर इंडिया में हुआ होता तो इंडिया इस वक्त टूट जाता। सो इनको जंग लड़ना, वॉर हिस्टीरिया क्रिएट करना मीडिया पे बैठ के आसान है, लेकिन जब आपकी आर्मी उसको बैक ही नहीं करती, जब आपकी आर्मी वो पैशन शेयर ही नहीं करती, जब आपकी आर्मी वो विल, विजडम, ऑनर, डिग्निटी शेयर ही नहीं करती, तो फिर यस द थिंग्स आर गोइंग टू गो द अदर वे। तो यही इंडिया के साथ भी हो रहा है कि इनकी गोरखा रेजिमेंट से भी इस्तीफे आ रहे हैं, इनकी सिख रेजिमेंट से भी इस्तीफे आ रहे हैं। इंडियन फौज के अंदर आपने देखा वो नॉर्दर्न कमांड के लेफ्टिनेंट जनरल जो हैं उनको सैक कर दिया, अभी एक और सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल है उनको पोस्ट आउट कर दिया। सो देयर इज ऑल काइंड ऑफ पैनिक विद इन इंडिया एंड स्पेशली विद इन द इंडियन आर्मी। ठीक है अहमद साहब, आप साथ ही रहिएगा। फयाज साहब की जानिब रुख करते। फयाज साहब, आप क्या समझते हैं, क्योंकि हमने देखा कि भारत की सियासी जमातें हो गई, भारत की आवाम जो है वो सवालात तो उठा रही है, लेकिन अब तो उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है कि पहलगाम वाक़े के 45 घंटे बाद ही मोदी हुकूमत जो है वो वोट लेने पहुंच गई, बीजेपी की जो सरकार है वो वोट लेने पहुंच गई। आप नहीं समझते कि पहलगाम फॉल्स फ्लैग को निशाना बनाकर पहले से इंतहास मुआहिदा तो मुअत्तल कर दिया गया एक तरफा तौर पर, लेकिन जिस मकसद के लिए ये काम किया गया इलेक्शन के लिए, लेकिन अब तो इस तरीके की जो वाकयात हुए हैं खुद भारत के अंदर ही मोदी की साख मुतासिर हो चुकी है। देखिए, मैं आज से 4 दिन से एक बात कह रहा हूँ, आपके चैनल में भी मैं कह दूं कि इस वक्त मोदी सरकार की सूरत हाल बिल्कुल वही है कि वो एक औरत को जनाब किसी ने रास्ते में छेड़ा
تو وہ گھر آ کے اپنے جناب بھائی کو شکایت لگاتی ہے تو بھائی اس کے پوچھتا ہے کہ بہن یہ بتا جا کے بدلہ لینا ہے کہ پیمنٹ لینی ہے. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان سے بدلہ لینا ہے کہ معافی مانگنی ہے, بیک اپ کرنا ہے. اب یہ بیسیکلی میں نے آپ کو بتایا نا, اس کو انڈین را اور انڈین میڈیا مروا گیا. یہ بیچارہ ہے تو چائے فروش ہے نا, بیسک اس کی مینٹیلٹی تو چائے فروش کی ہے. اور اس کو انڈین را پچھلے 15 سال سے انڈین اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے یہاں پر لانچ کیا ہوا ہے, اقتدار دیا ہوا ہے. بنیادی طور پہ بچر ہے, بنیادی طور پہ 2007 تک تو جناب آپ کا امریکن اسٹیٹ آفس نے اس کے اوپر پابندی لگائی ہوئی تھی, اور ایگزیکٹلی بچر کا لفظ استعمال کیا ہوا تھا امریکن اسٹیٹ آفس نے. لیکن پھر ایک پری پلان جناب لانگ ٹرم پلاننگ کے تحت جناب بی جے پی کو اور اس شخصیت کو یہاں لایا گیا. اس کو انڈین را اور انڈین میڈیا خراب کر گیا. انہوں نے کہا یار پاکستان کے اندر ہم نے 3 سال میں بڑی جناب انویسٹمنٹ کی ہے, نقطہ کوکا کی تحریک چلوائی ہے, پی ایل اے کی تحریک چلوائی ہے, ٹی ٹی پی کی, منظور پشتین کی بڑی انسرجنسیز ہیں, بڑی انٹرنل جناب کنفلکٹس ہیں. جناب ہم دھمکی دیں گے تو آدھے سے زیادہ پاکستان باہر آ جائے گا. ہمارے نعرے مارتے ہوئے ان کے ہوش اڑ گئے جب پورے کا پورا پاکستان جیوے جیوے پاکستان, راج دلارا پاکستان, آنکھ کا تارا پاکستان, اول و آخر پاکستان, ہم سب کو پیارا پاکستان, سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ لگا کے آرمی چیف کی جناب سربراہی میں, اس کی قیادت میں سارے کے سارے میدان عمل میں نکل آئے. میڈیا کا بندہ میڈیا میں نکل آیا, آپ کے جناب سیاستدان سیاست کے حوالے سے نکل آئے, پارٹیاں ساری اپنی جناب متحد ہو گئی پاکستان کے نام پر, ان کے ہوش ٹکرانے. پھر اس سے پہلے وہ بندوبست پاک فوج پہلے کر چکی تھی, بی ایل اے کی بھی, پشتین کی بھی, ٹی ٹی پی کی بھی, ان کی کمر تو وہ توڑ چکے تھے پچھلے 1.5-2 مہینوں میں. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب یہ کریں تو کریں کیا, بدلہ لیں کہ پیمنٹ لیں. لیکن ان کو نہ بدلہ ملے گا نہ ان کو پیمنٹ ملے گی, ان کو چھتر ملیں گے, ان کو لتر ملیں گے. اور یہ جتنا چیزوں کو لمکائیں گے, پنجابی کہتے ہیں نا لمکانا, جتنا ڈیلے کریں گے, جتنا اس کو لنگر آن کریں گے, اتنا یہ میں سمجھتا ہوں کہ اپنی ذلت اور رسوائی اور جنگھسائی اور سیاسی بے حیائی میں اضافہ کریں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان میں رتی برابر بھی عقل ہو تو یہ فوری طور پر پاکستان کی حکومت کی یہ جو آفر ہے اس کو قبول کر لیں کہ یا یو این او کی جناب آپ کمیشن بنوا لیں, یا آپ 2 یا 3 ایسے کامن دوست دونوں ملکوں کے, انڈیا اور پاکستان کے, ان کا آپ کمیشن بنا لیں اور پھر انویسٹیگیشن کروا لیں. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. انویسٹیگیشن کروانا ضروری ہے, اور اگر سچا ہے تو انویسٹیگیشن کروا لے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی جو ہے وہ سامنے آ جائے. پہلگام واقعہ اب بھارت کے گلے میں ہڈی کی طرح پھنس چکا ہے, جس کو وہ نہ نگل سکتا ہے اور نہ ہی اگل سکتا ہے. فیاض الحسن چوہان صاحب ساتھ ہی رہے گا. اس وقت رخ کروں گی میں ایئر کموڈور ریٹائر خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ. خالد صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں میزائل کا ایک اور کامیاب تجربہ پاکستان کی جانب سے کیا گیا ہے, پاکستان کا اسٹریٹجک ڈیٹرنس سسٹم آنے والے سالوں میں کس حد تک جدید اور مربوط بنایا جا رہا ہے؟ بنایا نہیں جا رہا, الحمدللہ جدید ہے. ہمارے پاس جو سرفیس ٹو سرفیس میزائل ہیں پاک فوج کے پاس, اور پاک فضائی کے پاس جو سرفیس ٹو ایئر میزائلز ہیں ان کا ہندوستان کو میچ کرنا مشکل ہو رہا ہے. اور جتنی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہوئی ہے, اسپیشلی میں پاک فضائیہ کے پوائنٹ آف ویو سے زیادہ بتا سکتا ہوں. ہمارے جو ایئر ڈیفنس ویپنز ہمارے ہیں, جو انڈیا کلیم کرتا تھا کہ ہم نے S-400 لے لیے ہیں اور وہ اتنا لانگ رینج میزائل ہے اور ہم نے فلاں جگہوں پہ لگا دیے ہیں, ہم نے بھی HQ-9 بھی پاک فضائیہ نے 8-9 مہینے پہلے پرچیز کیا ہے. نہ صرف اس کو فلی آپریشنلائز اور تیار کیا ہے, وہ اب ڈپلائڈ ہیں آل اوور. اور وہ سرفیس ٹو ایئر ایک ویپن ہے جو obviously ڈینائی کرتا ہے کسی دشمن ملک کو حملہ آور ہونے پر. اسی طرح ہمارے جہاز بہت ماڈرن ایج لے گئے ہیں. رافیل کا کل پرسوں سے آپ سب ہم لوگ ذکر کر رہے ہیں. رافیل اس بنیاد پر لیے گئے تھے کہ ان کی رینج زیادہ ہے اور ان کا اے ٹو ایئر ویپن لوڈ زیادہ ہے, اور نہ صرف لوڈ زیادہ بلکہ رینج بھی زیادہ ہے. 2020 میں جب $9 بلین کی ڈیل کی گئی تھی تو اس وقت اے ٹو ایئر میزائل انہوں نے جو لیا تھا بیونڈ ویژول رینج جس کو ہم کہتے ہیں, جس کا آپ کے ناظرین کے لیے میں سمپل کر دوں کہ ایک پائلٹ میزائل چلاتا ہے دوسرے پائلٹ کو مارنے کے لیے دشمن کو, اور وہ 150 کلومیٹر سے زیادہ دور سے فاصلہ لے سکتا ہے بغیر آنکھوں سے دیکھے ہوئے, کیونکہ ریڈار دیکھ رہا ہوتا ہے اس دشمن کے جہاز کو. جب انہوں نے 150 کلومیٹر کا لیا تھا تو پاک فضائیہ نے بھی J-10C انڈیکس کر لیے 2022 مارچ میں, اور اس کی رینج 150 کے مقابلے میں 200 کلومیٹر ہے. اور صرف 200 نہیں ہے, ہم نے صرف J-10C پر نہیں کیا, ہم نے JF-17 بلاک 3 کو بھی اپ گریڈ کیا. وہی ریڈار جو آئسا بہت اسٹیٹ آف دی آرٹ اس وقت دنیا میں 4.5 جنریشن ریڈار گنا جا رہا ہے, یعنی موسٹ ماڈرن میں. اور وہی میزائل جو PL-15 J-10 پر لگتا تھا ہم نے JF-17 پر بھی لگا دیا ہے. تو اب ہمارے پاس بہت بڑا فلیٹ ہے جو رافیل کو آؤٹ نہ صرف نمبر کر چکا ہے بلکہ آؤٹ ڈسٹینس بھی کر چکا ہے. ہمارا فاصلہ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو
جو رافیل ویپن اٹھا کے لے جا سکتا ہے. تو انڈیا کی اس وقت پریشانی سب سے بڑی یہی ہے کہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ کی, لوگوں کو خوف پیدا کیا کہ اگر ہمارے پاس یہ چیز آ جائے گی. آپ کو یاد ہوگا نریندر مودی نے کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو ابھی لندن والا واقعہ نہ ہوتا. ابھی رافیل آ چکے ہیں اور اب وہ کبھی کوئی کہتے ہیں کوڈ نہیں ہے, کبھی کسی ایئر مارشل کو فارغ کر دیتے ہیں, سیک کر دیتے ہیں کہ امپلائمنٹ ٹھیک نہیں کی. اس میں کسی کا قصور نہیں ہے, اس میں پاکستان کا قصور ہے جس نے آپ کو آؤٹ نمبر اور آؤٹ اسمارٹ کر دیا بنیادی طور پر. رافیل کی بہت اچھا جہاز ہے, میں خود فائٹر پائلٹ 35 سال رہا ہوں, میں نے 3000 سے زیادہ گھنٹے فلائنگ کی ہے. میں ایز اے فائٹر جہاز اس کو رسپیکٹ کرتا ہوں کہ بہت قابل جہاز ہے, پورٹنٹ جہاز ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن بیہائنڈ دا سین ہمیں ہمیشہ آپ سب سے بات کرتا آیا ہوں کہ ہمارا ایک جذبہ ہے جس کو میچ کرنا ہندوستان کو مشکل پیش آ رہی ہے. دوسرا ہمارا سب سے بڑی ہے کوالٹی ٹریننگ, اور تیسری ہماری ٹیکنالوجیکل ہماری ان کے اوپر ایج ہے جس کو گیپ نہیں پلگ کیا جا پا رہا ان سے بڑی کوششوں کے باوجود. نمبر سے تو ہم کبھی بھی مقابلہ نہیں کر پائیں گے, اور نہ ہم کرنا چاہتے ہیں, نہ شاید ہم کر سکیں گے. ہم نے ہمیشہ آؤٹ نمبر کرنا ہے. جب میں نے بچپن نوجوانی میں ایئر فورس میں قدم رکھا تو ہمیں بتایا گیا تھا کہ اگر ہم 2 جہاز آئیں گے تو سامنے سے 6 آ رہے ہوں گے. وہ 3 ٹائمز بڑی ایئر فورس ہے ہماری. ہمارے سارے ٹیکٹکس, ہماری اسٹریٹجی, ہماری کمبیٹ, ہماری وار پلان اسی پہ بیس ہوتی ہیں کہ ہم نے آؤٹ نمبر جنگ لڑنی ہے. ٹھیک ہے چشتی صاحب, آپ نے رافیل کے بارے میں صحیح کہا, کیونکہ جب 2019 کا یہ جو معاملہ ہوا تھا تب مودی کی جانب سے بھی تقریر میں یہی کہا گیا تھا کہ شاید ہمارے پاس رافیل ہوتا تو صورتحال کچھ اور ہوتی. خیر ساتھ ہی موجود رہیے گا. احمد حسن کی جانب رخ کرتے ہیں. سر, آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ عالمی طاقتیں خطے میں پاکستان کے دفاعی اقدامات کو توازن کا حصہ سمجھتی ہیں یا پھر خدشہ؟ دیکھیں, انٹرنیشنل آرڈر اس وقت جو دنیا میں ہے وہ چینج ہو چکا ہے. پچھلے 50 60 سال 70 سال سے جو انٹرنیشنل آرڈر تھا جس کو نیو لبرل ورلڈ آرڈر کہتے تھے وہ کلیپس کر چکا ہے, اور پچھلے 3 سال سے ایک نیو ریئلسٹک ورلڈ آرڈر کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں جس میں آپ کے انٹرسٹ میٹر کرتے ہیں, آپ کی جو پاور ہے جس کو ہارڈ پاور کہتے ہیں پاور از پاور, وہ پاور میٹر کرتی ہے, اور آپ کا ریزالو میٹر کرتا ہے. آپ کس حد تک اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں, یہ چیز میٹر کرتی ہے. آپ نے پہلگام والے واقعہ ابھی ریسنٹ اگر آپ دیکھیں, آپ نے دیکھا کہ جس دن یہ واقعہ ہوا اس کے میرا خیال ہے 5 یا 10 منٹ کے بعد انڈین میڈیا نے پاکستان کا میڈیا ٹرائل کرنا شروع کر دیا, پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا. مودی سعودی عرب ہے, سعودی عرب سے جی وہ انڈیا آ رہا ہے واپس اور کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے, اور یہ سارا ڈرامہ انہوں نے پورا کریٹ کیا. جے ڈی وینس واز ان انڈیا ایٹ دیٹ ٹائم. تو پوری دنیا نے, آپ نے دیکھا امریکن پریزیڈنٹ نے بیان دیا, وہ تھوڑا سا انکلائنڈ تھا ٹورڈز انڈین نیریٹو. پھر اسرائیل کا جو نیتن یاہو ہے اس نے بیان دیا, پبلکلی اوپنلی سپورٹ کیا اس نے انڈیا کو. لیکن پھر 24 گھنٹے جب گزرے, پاکستان نے تھریٹ اسسمنٹ کی, پاکستان نے جب اپنا ریزالو شو کیا کہ بھائی اس دفعہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو الاؤ یو ٹو گیٹ اوے ود اٹ, تم ہمیں اس دفعہ ہمیں ٹیررسٹ کہہ کے ول ناٹ الاؤ یو ٹو ڈو دیٹ, اس دفعہ تمہیں اینٹ کا جواب پتھر سے ملے گا. تم اگر یہ اسٹرائکس کی باتیں تم جو کر رہے ہو, تم ایک کرو گے تو بدلے میں 10 ہوں گی. تم بات کر رہے ہو کہ تم جنگ لڑو گے سیالکوٹ میں اور لاہور میں اور مظفر آباد میں, ہم جنگ لڑیں گے اس دفعہ. اگر تم نے ہم پہ جنگ امپوز کی تو ہم جنگ لڑیں گے دلی میں, ہم جنگ لڑیں گے امرتسر میں, ہم جنگ لڑیں گے چنئی میں. سو جب پاکستان کا یہ ریزالو سامنے آیا تو پھر دنیا نے ایک دفعہ پاکستان کو سیریس لیا کہ بھئی یہ سیریس بزنس ہے. پاکستانی تو الاؤ نہیں کر رہے کہ وہ اپنے اس دفعہ انڈیا کو واک اوور. پاکستان نے جب اپنا ریزالو شو کیا, جب اپنی ہارڈ پاور شو کی, جب اپنی ملٹری اسٹرینتھ شو کی, جب اپنی ڈگنیٹی اور آنر پہ کمپرومائز نہ کرنے کی ول شو کی, تو پھر پوری دنیا نے پاکستان کو سیریس لیا. پھر امریکہ نے بھی پاکستان کے سٹینس کو سپورٹ کیا. پھر چائنا نے ایک قدم آگے بڑھ کے اس نے کہا کہ ہم پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو پروٹیکٹ کرنے میں پاکستان کی مدد کریں گے. پورا مسلم ورلڈ آپ کے پیچھے آ کے کھڑا ہو گیا. ٹرکی آپ کے پیچھے, ٹرکی کے جو منسٹرز ہیں انہوں نے کیا سٹیٹمنٹ دیا کہ یہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ نہیں ہے, یہ انڈیا ورسز اسلام کی جنگ ہے اور ہم پاکستان کو اکیلے نہیں چھوڑ سکتے اس میں. سو جب آپ خود اپنا ریزالو شو کرتے ہیں, جب آپ اپنی ایگریسو اور پرو ایکٹیو فارن پالیسی اور ملٹری پالیسی شو کرتے ہیں, جب آپ اپنی ہارڈ پاور کا استعمال کر کے فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلتے ہیں, جب آپ اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے ہیں, تو دنیا کا اس وقت انٹرنیشنل آرڈر ایسا ہے کہ پھر دنیا کے ممالک کو اس کے علاوہ کوئی اور آپشن ہی نہیں بچتا کہ وہ آپ کو سپورٹ کریں اور آپ کے سٹینس کو سپورٹ کریں. اور یہ ایگزیکٹلی ہوا ہے ہمارے ساتھ. بالکل. احمد صاحب ساتھ ہی رہے گا, فیاض الحسن چوہان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیاض صاحب, آپ نے احمد صاحب کی بھی گفتگو سنی ہوگی, اور اس تمام صورتحال میں پاکستان کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس میں بھارت کی جانب سے مسلسل سرحدی خلاف ورزیوں پر پاکستان کے پاس موجود کیا آپشنز ہیں مزید. ابھی آپ نے دیکھا کہ ابھی سیکورٹی فورسز نے بھی کامیاب آپریشن کیا ہے, 5 خوارج ہلاک کیے گئے. یہ ساری شرانگیزی تو بھارت کی جانب سے ہی کروائی جاتی ہے.
देखिए, एक चीज मैं और आपको ऐड कर दूं, 2019 के अंदर तो पाकिस्तान का जो वजीर आजम था वो अपनी पूरी कैबिनेट को और अपने नीचे सूबों की कैबिनेट को इंक्लूडेड मी, मैं आई विटनेस हूँ और मैं तो उसका शिकार हुआ उस वक्त, मुझे मिनिस्ट्री से उतार दिया गया। हम सबको ये बताया करता था, समझाया करता था, खबरदार जंग की बात नहीं करनी, खबरदार इंडिया के साथ जनाब इस वक्त जंगो जदल की बात नहीं करनी, खबरदार वॉर का नाम नहीं लेना। उस वक्त का जो वजीर आजम था, और फिर मैं बीइंग अ मुस्लिम, बीइंग अ पाकिस्तानी, जब मेरी धरती माँ के ऊपर हमला किया, मैंने जनाब 3 दिन पूरे पंजाब के अंदर जनाब आवाम के अंदर एक जज्बा जिहाद और एक जुर्रत और एक हिम्मत पैदा करने की जब तकारीर की, और इस हिंदुत्व के खिलाफ मैंने 2 तकरीरें जो कर दी, मुझे फॉरेन मिनिस्ट्री से उतार दिया गया। उस वक्त का वजीर आजम और उस वक्त की रजीम वो थी, अब वो वजीर आजम भी नहीं है और वो रजीम भी नहीं है। अब है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हाफिज जनरल आसिम मुनीर। अब उसने ये नहीं कहा कि भाई हमने जनाब जंग नहीं लड़नी, उसने अपनी कैबिनेट बना के उसने वजीर आजम को कहा हो, वजीर आजम ने अपने वजीर दफा को कहा हो, वजीर दफा ने और पूरी कैबिनेट ने जनाब मीडिया के अंदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पूरी कैंपेन स्टार्ट की हो कि नहीं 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 हमने जंग नहीं लड़नी इंडिया के साथ, इंडिया बड़ा पावरफुल है, इंडिया बड़ा ताकतवर है, इंडिया हमसे 10 गुना बड़ा है। ये हमें बतलाया गया 28, 29 जना यकम मार्च, 2 मार्च, 3 मार्च हमने अपनी आंखों से कानों से मैंने ये फिक्रे उस वक्त के वजीर आजम हमें सामने बिठा के ये सुनाता था। लेकिन अब ये नहीं है, अब की बार इनके तोते उड़ गए, ये समझ रहे थे कि फिर यही कहानी चलेगी। लेकिन जब वजीर आजम से लेके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और फिर पूरी अवाम, फिर पूरा मीडिया, फिर पूरा मास माइंड, जब वो मुत्हिद और मुतफिक होके सुबह से लेकर रात तक अपना पूरा वेपन, अपना जज्बा, अपना जोश, अपनी हिम्मत लेकर जब वो फ्रंट फुट पे आए तो इनके पाँव के तले से जमीन निकल गई, उनके तोते उड़ गए। इन्होंने कहा नहीं, अब ये वो हालात नहीं है। इसी वजह से आपने मुझसे पूछा ना खवारिज, इसको नहीं पता, आप मुझे बताएं, आप इंडियन चैनल की पिछले 20 साल की कवरेज देख लें। मैं पाकिस्तान के अंदर मौजूद उन लोगों को जो कहते हैं ना कि इंडिया के साथ वाजपेयी और फला फला, इंडिया की पिछले 20 साल की बॉलीवुड की फिल्में और वेब सीरीज देख लें तो, और बाज इनकी मूवी में एक आपको बता देता हूँ, इनकी जनाब बर्ड ऑफ ब्लड एक वेब सीरीज में आपको बता देता हूँ, इनकी जनाब हर साल कम से कम 10 से 20 मूवीज बनती हैं बलूचिस्तान के हवाले से और टीटीपी के हवाले से, जिसमें ये ओपनली एक्सेप्ट करते हैं कि हम इंसर्जेंसीज करवा रहे हैं। इनके टीवी चैनल पे इनके सरकारी ओहदेदार बैठ के एक्सेप्ट करते हैं कि हम बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए और पीटीपी के लिए जनाब हम ओपनली काम कर रहे हैं। और क्या सबूत चाहिए कि ये पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवा रहे हैं कि नहीं? इधर पाकिस्तान की एक बड़ी कामयाबी सामने आई है, 450 किलोमीटर तक मार करने वाले एक और मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया गया है। क्या कहेंगे इस पर आप? जी बिल्कुल, ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी एक जंग कामयाबी है। इवन दो मैं अपनी बात का आगाज इससे करना चाहूंगी कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और हम सब वो पाकिस्तानी हैं कि जो अमन के दाई हैं। हम कभी भी नहीं चाहते कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हो या इस खित्ते में जंगी माहौल हो, लेकिन जंग हम पे मुसल्लत करती जाएगी तो फिर हमसे बड़ा जंग लड़ने वाला ना तो इस खित्ते में मौजूद है, ना ही इंडिया का बाप हमें हरा सकता है, ना ही इस इलाके में, ना ही दुनिया भर में जंग हमसे कोई बेहतर लड़ सकता है। और ये हमने दिखा दिया है। पाकिस्तान पिछले कम से कम 2 दहाइयों से 20 सालों से दहशत गर्दों के खिलाफ जंग लड़ रहा है। वो जंग जो कि अमेरिका अफगानिस्तान में कई बार हार चुका है। अमेरिका जो कि इतनी बड़ी जंगी सुपर पावर है, अगर वो इस जंग को नहीं जीत सका, लेकिन पाकिस्तान सक्सेसफुली इस जंग को पिछले 2 दहाइयों से 20 साल से ज्यादा का अरसा हो गया है मुसलसल लड़ भी रहा है अपनी लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ, लेकिन अपनी बेहतरीन कैपेसिटी के साथ। तो भारत या उसका कोई भी माई बाप किसी भूल में ना रहे कि पाकिस्तान उसको शिकस्त नहीं दे सकता या पाकिस्तान उससे दब जाएगा। अब जो पाकिस्तान की मिलिट्री प्रिपेयर्डनेस है उसका मुजाहरा मुसलसल जारी है। कल भी जो एक स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी और उससे पहले कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस से पहले जो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर गए थे टिल्ला एक्सरसाइजेस का दौरा करने के लिए स्ट्राइक कोर मंगला का, तो वहां पर भी जिस तरह से जंगी मशकों का मुजाहरा, और फिर आज ये इंडस एक्सरसाइज जो चल रही है, इंडस जंगी मशक चल रही है जंगी मशकों में से पाकिस्तान की, उसमें ये ट्रेनिंग लॉन्च अब्दाली वेपन सिस्टम की, ये कोई एक मिसाइल नहीं है, दिस इज द एंटायर वेपन सिस्टम की जिसकी रेंज 450 किलोमीटर से ज्यादा है और जमीन से जमीन तक मार करने वाला, और ये बहुत बेहतरीन मिसाइल है और मिसाइल सिस्टम है बल्कि
اور اس کا بھارت کے پاس فی الحال کوئی توڑ نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک لانگ رینج ڈپلائمنٹ کا میسائل ہے اور ڈائریکٹلی یہ بھارت کو، دلی کو ٹارگٹ کر سکتا ہے، بھارت کے کسی بھی شہر کو جو سرحدی طور پہ پاکستان کے قریب ہے اس کو ٹارگٹ کر سکتا ہے۔ ناٹ جسٹ دیٹ، یہ بھارت کا جو سینٹرل دارالحکومت ہے دلی، اس کو بھی ٹارگٹ کر سکتا ہے۔ تو دس از دا لانگ رینج افیکٹو ڈپلائمنٹ آف ابدالی ویپن سسٹم۔ ایک چیز تو یہ، دوسری بات یہ کہ بھارت میں اس دن بھی ہم نے بات کی تھی ٹرانسمیشن میں کہ اپنے رافیل طیارے اڑا کے دکھانے کی کوشش کی، لیکن وہ پاکستان کے JF-17 سے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ابھی فروری میں ہی سعودی عرب میں JF-17 کے حوالے سے فروری میں سعودی عرب میں ایک انٹرنیشنل ایکسرسائز ہوئی ہے، انٹرنیشنل کمبیٹ ایکسرسائز ہوئی ہے، جس میں فرانس کے طیاروں نے بھی حصہ لیا، رافیل طیارے اس میں موجود تھے، سعودی عرب کے بہترین طیارے اس میں موجود تھے، یورپین کنٹریز کے بہترین طیارے، وہاں پہ جنگی طیارے وہ موجود تھے۔ تو جو ہمارے پاس JF-17 تھنڈر ہے، اس کی جو سیریز نمبر 3 ہے، اس کی میں آپ کو ایک زبردست خصوصیت بتانا چاہتی ہوں کہ وہ پاکستان سے اس نے اڑان بھری، جنگی طیارے نے نان سٹاپ وہ سعودی عرب پہنچا اور سعودی عرب سے واپس وہ نان سٹاپ پاکستان آیا۔ شوکت یوسفزئی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شوکت صاحب، بہت شکریہ، آپ نے GTV نیوز کو ٹائم دیا۔ آپ کس طرح سے اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہیں اور آج ایک بار پھر سے دوسرا کامیاب ترین یہ میزائل کا تجربہ کیا گیا ہے پاکستان کی جانب سے؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان الحمدللہ دفاعی طور پہ کافی مضبوط ملک ہے، اور جو شاید انڈیا اپنے آبادی پہ اور اس پہ تکبر میں ہے کہ اس کی فوج زیادہ ہے یا اس کے پاس وسائل زیادہ ہے یا اس کی آبادی زیادہ ہے، تو وہ تو میرے خیال سے اس غلطی میں نہ رہے، جس طرح غریدہ نے بھی کہا کہ امریکہ نے تمام تر وسائل سے وہ افغانستان کو فتح نہیں کر سکا تھا، روس فتح نہیں کر سکا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں بالکل سامنے ہیں، اور ان کی موجودگی میں کوئی پاگل ملکی ہوگا جو پاکستان کے اوپر اٹیک کرے یا اس کو آزمانے کی کوشش کرے۔ پاکستان ایک آزمودہ ملک ہے الحمدللہ، اور ایک کوئی بنانا ریپبلکن نہیں ہے۔ ہمارے لاکھ اختلافات سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن ملک کی سالمیت کے لیے، ملک کے اس کے لیے ہم اداروں کے ساتھ کھڑے ہوں گے ہر صورت میں۔ پاکستانی قوم ایک ہوگی الحمدللہ۔ وہ بھارت کو پتہ چل گیا ہوگا، وہ تو اس کی تو ہمیشہ ایک جو پراکسی وار وہ لڑتا رہا ہے، اور غلط اس پہ جو اس نے منصوبہ بنایا تھا 47 معاہدے کے حوالے سے، یہ وہی اس کے سارا وہ ہے۔ دوسرا، جب بھی کوئی الیکشن کا موقع آتا ہے تو وہ ہاتھ سے جانے نہیں دیتا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف محاذ کھول لے، اور اس کی پوری اسٹرینتھ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف بنتی ہے۔ تو میرے خیال سے اب بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو سمجھ گئے ہیں، کئی ممالک اس چیز کو سمجھ گئے ہیں کہ انڈیا جو ہے اس کا اپنا کوئی وہ نہیں ہے، جو اس کا موقف رہا ہے ہمیشہ سے، اور اس میں تو بالکل فیل ہو گیا ہے نا۔ اس نے کہا کہ ایک دم جیسے واقعہ ہوتا ہے پلوامہ، اور ابھی تک وہ FIR کے لیے تھانے بھی کوئی نہیں پہنچ چکا ہوتا ہے، اور پہلے سے ہی کہہ دیتا ہے کہ جی وہ پاکستان اس میں ملوث۔ اب اس کو وقتہ پڑا ہے، اس کو ثابت کرنا ہوگا۔ اب پاکستان کی جو سب سے بڑی کامیابی یہ ہوگی کہ وہ انٹرنیشنل فورم کے اوپر جائے، اور یہی موقع ہے، اور وہ کہے کہ جی انڈیا جو ہے وہ ثبوت دے کہ پاکستان اس میں کہاں ملوث ہے۔ ٹھیک ہے، پاکستان نے یہ تو کہہ دیا ہے کہ ہم آزادانہ تیار ہیں، لیکن میرے خیال سے اس کیس کو عالمی فورم پہ لے جانے کی ضرورت ہے کہ ہر وقت انڈیا اپنی کمزوریاں اور اپنی جو ان کے اندر چل رہی ہیں اس کو چھپانے کے لیے ہر وہ لمحہ جو ضائع نہیں کر رہا ہے پاکستان کے خلاف۔ تو میرے خیال سے یہ موقع ہے کہ پاکستان جائے۔ پہلے بھی پاکستان نے کافی دیر کر دی ہے، جو جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا، اور آج پاکستان کہہ رہا ہے کہ جی ہمارے ساتھ اس کے ثبوت موجود ہیں۔ تو میرے خیال سے بہت پہلے پاکستان کو جانا چاہیے تھا عالمی فورم پر، وہ ثبوت لے کے جانا چاہیے تھا اور انڈیا کو ایکسپوز کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ ہم سے کافی تاخیر ہوگی۔ ابھی بھی موقع ہے کہ وہ ثبوت لے کر ہم، اور جو انڈیا نے الزام اس کا ثبوت مانگے، تو میرے خیال سے تب جا کے بنے گا۔ باقی انڈیا میرے خیال سے اب اس کو سمجھ آ گئی ہوگی، ویسے بھی سمجھ آئی ہے اس کو، یہ گیدڑ دھمکیاں ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے شوکت یوسفزئی صاحب، آپ ساتھ ہی رہیے گا، اور آپ نے جیسا کہ کہا کہ یہ گیدڑ بھپکیاں ہیں
साथ ही मौजूद रहिएगा। सीनियर एंकर पर्सन तंजीला मजहर ने भी हमें ज्वाइन किया है। तंजीला, जैसे कि शौकत यूसुफजई साहब ने कहा है कि पाकिस्तान की क्या सियासी जमातें, क्या मीडिया और क्या आम आवाम सब ही जब पाकिस्तान का नाम आता है तो मुत्तहिद हो जाती हैं और पाक अफवाज के क्योंकि शाना बशाना सब खड़े हैं। आप नहीं समझते कि भारत में सियासी जमातें टूट फूट का शिकार है और आम आवाम भी अब तो सवालात उठा रही है बीजेपी पर, तो आप नहीं समझती कि ये भारत पर और बीजेपी के लिए ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है और जिस काम के लिए ये किया गया इलेक्शन के लिए, तो अब साख तो उनके मुतासिर हो चुकी है इससे? देखिए, मोदी साहब की जो सियासत है, उनकी शख्सियत है और उनके जो सियासी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के तरीक़ेकार हैं, वो बड़े जारहाना हैं। जारहाना का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, मुतशद्दिद है। वो हमेशा तशद्दुद का रास्ता अपनाते हैं अपने सियासी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जो कि ज़ाहिर है किसी सिविलाइज्ड मुआशरे में, किसी सिविलाइज्ड सियासी जमात का तरीक़ेकार नहीं हो सकता। तो ये उनका पुराना वतीरा है। लेकिन अब आज की दुनिया में अब अगर हम भारत की तरफ भी देखें तो भारत के अंदर बहुत तब्दीली आ चुकी है। अब वहाँ पे जो हिंदुत्व पॉलिसी जिसको मुकम्मल करने के लिए इक़दाम करते हैं मोदी साहब, जिस तरह से मजहबी अक़लियतों के हुकूक कसद किए जाते हैं, जैसे उन पर हमले होते हैं, जैसे इबादत गाहों पे हमले हैं, जैसे वो मसाजिद को गिरा के वहाँ पे मंदिर बनाने की पॉलिसी अपनाते हैं, तो ऐसे देखें जो लोग इंसानियत पे और इंसानी कदरों पे यकीन रखते हैं, जो वाकई जमहूरी लोग हैं, वो इस तरह के इक़दाम की कभी भी उसकी हिमायत नहीं कर सकते। तो मोदी साहब को मुल्क के अंदर हिमायत हासिल नहीं है उस लेवल की जितनी वो क्लेम करते हैं। और अभी आज का जो उन्होंने ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है, अब एक पैटर्न है ना, तो पैटर्न को तो लोग अंडरस्टैंड करते हैं। चाहे वो बालाकोट का मामला हो, जो पुलवामा को उन्होंने ड्रामा किया था, पहलगाम, तो लोग उस सारे पैटर्न में मुमासलत ढूंढ रहे हैं। लोग अब इतने ज़हीन हैं कि भारत के अवाम उनसे पूछ रहे हैं कि जब भी आपका इलेक्शन होने वाला होता है तब आपको ये सारी चीज़ें क्यों याद आती हैं। तो ये जो सारे सवालात हैं, मोदी साहब इनसे बच नहीं सकते। और जहाँ तक रही उनकी यहाँ सियासी एक तफरीक और तकसीम की, तो उन्होंने जितनी पोलराइज्ड एक सोसाइटी भारत में की है, क्योंकि वो ज़ाहिर है RSS की नुमाइंदगी करते हैं, वो शायद किसी जमहूरी जमात की सोच की नुमाइंदगी मोदी साहब की शख्सियत और उनकी हुकूमत नहीं करती है। तो वो तकसीम तो ज़ाहिर है बड़ी वाज़ेह है। जहाँ तक रही पाकिस्तान की बात, देखिए पाकिस्तान जो है, मैं बार बार ये दोहरा रही हूँ कि पाकिस्तान कभी भी जाहियत की पॉलिसी को नहीं अपनाता, पाकिस्तान कभी भी ऑफेंसिव नहीं होता, पाकिस्तान अपने दिफा का हक इस्तेमाल करता है। इसलिए पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान के अफवाज, पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान का इंटेलिजेंसिया सब एक ज़बान है, क्योंकि हम इस बात पे यकीन करते हैं कि पाकिस्तान ने कभी भी किसी दूसरे मुल्क में जाके दहशतगर्दी नहीं की। पाकिस्तान में भी एक आज़ाद कश्मीर का हिस्सा है, कश्मीर का, जिसको हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं। वहाँ की तस्वीर, वहाँ के मनाजर, वहाँ के लोग और जम्मू कश्मीर के लोगों का आप मुवाजना कीजिए, तो आपको पेरेंटली सारी चीज़ें समझ आ जाएगी कि किस तरीके से वहाँ पे एक जोर जबरदस्ती का कब्जा है, जिसको जायज साबित करने के लिए मोदी साहब इतना जोर लगा रहे हैं। हमारे यहाँ तो ऐसे कोई मसाइल नहीं है। बाकी रहे दोनों मुल्कों के अंदर जो मसले हैं वो अंदरूनी मसाइल हैं, उसके ऊपर सियासत होती रहती है। अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों ने हसास और नाजुक सूरत हाल में किसी किस्म की सियासत नहीं की, किसी किस्म की तकसीम का मुजाहिरा नहीं किया, और ये एक कौम होने की एक निशानी होती है। और देखिए, पाकिस्तान पर जब भी कभी कोई कड़ा वक्त आता है, कुदरती आफत हो, पाकिस्तान के दुश्मनों की तरफ से कुछ साजिश हो, पाकिस्तानी हमेशा ऐसे यकज़बान रहे हैं। पाकिस्तान में अगर से पॉलिटिकल पोलराइजेशन की एक नई हमने इंतहा पिछले कुछ अर्से में देखी है, लेकिन उस इंतहा के बावजूद भी आप देखिए कि आज सारी की सारी सियासी जमातें यकज़बान होकर भारत को जवाब दे रही हैं। ऐसा कहीं आपको नजर नहीं आया कि हमको इसन बस कर रहे हैं और हम अपनी अफवाज को ना सिर्फ ये कि वजीर आजम साहब ने फ्री हैंड दिया है, बल्कि हम उनके पीछे खड़े हैं। उनकी जो जितनी भी स्ट्रैटेजी है, उनकी जो इस्तेदाद है, उनकी जो काबिलियत है, उस पर हमें मुकम्मल भरोसा है और आवाम की पूरी हिमायत जो है वो अफवाज के साथ है। भारतीय अफवाज में जो रद्दोबदल हो रही है, कभी उनकी ग़िज़ाइया का जो है वो वाइस चीफ उसको हटाया जा रहा है, कभी एक जर्नैल को हटाया जा रहा है, वो सारा का सारा उस पूरी कहानी की कलई खोलने के लिए काफ़ी है कि वहाँ गलत पॉलिसी, जारहाना पॉलिसी को सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। मोदी साहब को जिन फौजी अफसरान ने, जिन अहदेदारों ने समझाने की कोशिश की है कि वो खित्ते को, भारत को, पाकिस्तान को, पूरी दुनिया को खतरे से दो चार कर रहे हैं, उनको हटाया जा रहा है और उनकी जगह ऐसे लोगों को लाया जा रहा है
जो शायद मोदी साहब के मिस एडवेंचर को कहीं ना कहीं फैसिलिटेट करेंगे। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से बहुत वाज़ेह अंदाज में ये बता दिया गया है कि अगर इस तरह का कोई भी मिस एडवेंचर किया गया तो पाकिस्तान भरपूर जवाब देगा, पाकिस्तान की अफवाज भरपूर जवाब देंगी और पाकिस्तान की पूरी आवाम अपने अफवाज से खाना बचाना खड़ी होगी। तो हम तो जो है वो जिहाद के जज्बे से सरशार कौम है। हमारा तो ईमान ये है कि आप अपनी रियासत का तहफ़्फ़ुज़ कैसे करते हैं, तो हमारे अकीदे का हिस्सा है। दूसरी जानिब आप देखें, वहाँ पर तो एक झूठा अकीदा इम्पोज करने की कोशिश हो रही है। वहाँ पर पूरी की पूरी अक़लियतें इस वक्त इस्तेहसाल का शिकार हैं, न सिर्फ भारत के अंदर, भारत के बाहर मोदी साहब ने जहाँ जहाँ दहशतगर्दी की है, सिख रहनुमाओं को कत्ल करने में रॉ मुलविस निकली है। लोग तो सबूत दिखा के दुनिया को बता रहे हैं। पाकिस्तान कई बार ऐसे सबूत दिखा चुका है, तो वो तो बुरे तरीके से एक्सपोज है। उनकी तकसीम, उनकी नाकामी, हर एक चीज जो है वो ये साबित करती है कि सिर्फ पहलगाम तक नहीं, उनकी पूरी की पूरी जो बयानियों की जंग है वो बुरे तरीके से हार गए हैं। भारत के अंदर भी हार गए हैं, भारत से बाहर दौलतवानी बरादरी के सामने भी हार गए। इसलिए आपने देखा कि वो तमाम अक़वाम जो कभी ऐसी सूरत हाल हो तो हमेशा में भारत की साइड लेते हुए नजर आते हैं, जानेदार नजर आते हैं। उन्होंने कोई ऐसी हरकत नहीं की, उन्होंने कोई साइड लेने की कोशिश नहीं की। उन्होंने दोनों मुल्कों के सरबराहान से एक जैसी टोन में बात की है। उन्होंने दोनों मुल्कों के सरबराहान को ये कहा है कि इस मामले का हल निकालें, लेकिन भारत को शय नहीं मिली इसी वजह से कि सबको नजर आ रहा है कि भारत कैसे झूठ बोल रहा है। बिल्कुल तंजिला, हमने देखा है कि हमारे मुल्क में क्या हिंदू, क्या सिख, क्या ईसाई, सब एक कौम है और एक कौम के तौर पर जो है वो एक पेज पर मौजूद हैं कि मुल्क के दिफा के लिए हम वक्त तैयार हैं। साथ ही रहेगा इस वक्त शौकत यूसुफजई हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत यूसुफजई, जैसा कि आप गुफ्तगू कर रहे थे और आपने कहा कि अब पाकिस्तान के पास मौका है कि आलमी सतह पर इस केस को लेकर जाए, लेकिन हमने देखा है कि हर दफ़ा जब भी पाकिस्तान के अंदर किसी भी तरह की दहशतगर्दी की गई है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि उसमें मुलविस हमेशा से बराह रास्त भारत रहा है और इस हवाले से हमने सबूत भी पेश किए हैं। अब आप क्या समझते हैं कि आलमी बरादरी को इसमें किरदार अदा करने की जरूरत नहीं कि वो भारत पर दबाव डाले कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो पहलगाम का किया गया उस पर अब वो ठोस शवाहिद जो है वो पेश करे? देखिए, मेरे ख्याल से इंडिया क्योंकि एक बहुत बड़ी मंडी है और बहुत सारे ममालिक की अपनी मजबूरियां हो सकती हैं, लेकिन अगर पाकिस्तान अपना केस मुसलसल करता रहे, चूंकि हम जब कोई ऐसा वाकया हो जाता है तो फिर हम सरगर्म हो जाते हैं, उसके बाद फिर हम खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। ये एक मुसलसल अमल है। दहशतगर्दी मुसलसल हो रही है बलूचिस्तान के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और सबको पता है कि इसके अंदर किसका हाथ है इसमें। तो मेरे ख्याल से हमें एक मुसलसल इसके लिए जो हमारा मंदूब है वहाँ पे एक मुसलसल वहाँ पे इस चीज को उठाने की जरूरत है। दूसरा ये कि देखें, इस वक्त कनाडा हो गया, यूके हो गया और कई ममालिक जो हैं वो इंडिया को एक्सपोज कर चुके हैं कि जी वहाँ पे अक़लियतों के साथ ज्यादती हो रही है। तो ये भी एक इशू है, हम इस चीज को भी उठा सकते हैं कि चूंकि इंडिया जो है वो एक ऑलरेडी इसमें मुलविस है जेनोसाइड उसमें, तो कम से कम ये भी एक हमारे पास पॉइंट होना चाहिए कि हम उनके साथ खड़े हो जाएं और इस इशू को उनको अपने साथ मिलाकर इस इशू को आगे बढ़ाएं। दूसरा ये कि हुकूमत को माहौल बनाने की जरूरत है कि ताकि कौमी यकजहती पैदा हो, और क्योंकि अब पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का शिकार है, बड़े अरसे से शिकार है, और पीएम को चाहिए था कि वो कौम को एतमाद में ले। देखिए, इंडिया हमला करे न करे वो एक अलग इशू है। हमला करेगा तो लड़ना तो फौज ने है और उसके लिए फौज तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये कि उस जो कौम की जो सपोर्ट है वो बड़ी लाजमी होती है जंगों की सूरत हाल में। जो लोग कुर्बानियां देते हैं ना, उनको ये अंदाजा है कि जी हमारे पीछे पूरी कौम खड़ी है, तो उसके लिए एक लायमल बनाना चाहिए था। इस वक्त वो चीज मुझे नजर नहीं आ रही है। ठीक है, हम सारे मौलवी वतन हैं, हम अपने इदारों के साथ खड़े हैं इस मामले के ऊपर, लेकिन हुकूमत क्या कर रही है? आए रोज पीटीआई पे जो जिस तरीके से दबाव डाल रही है, जिस तरीके से लोगों को गिरफ्तार कर रही है, जिस तरह ज्यादतियां हो रही हैं, मेरे ख्याल से अब ये जो सियासी बदइस्तेमादी है इसको थोड़ा सा एक साइड पे रखने की जरूरत थी और हुकूमत को ऐसी कोई हरकत नहीं करनी चाहिए थी जिससे कौमी यकजहती को नुकसान हो। तो पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास भी अब तक नहीं बुलाया गया। बताया जा रहा है कि जी 5 को होगा, कभी कहते हैं फलां को होगा, लेकिन ये अब तक हो जाना चाहिए था, इसमें डिले नहीं होना चाहिए था शुरू दिन से।
اب اس खुशफहमी भी नहीं रहना चाहिए कि जी इंडिया जो है वो बस वो उसने जहाज उड़ाया और बस वो वापस हो गए और अब शायद वो दोबारा। इंडिया देखें उनसे अपनी एक हिकमत अमली होगी है, वो क्या करना चाहता है क्या नहीं करना चाहता है, ये जवाब देना फौज का काम है और फौज उसके लिए तैयार है। हमें मुल्क के अंदर यकजहती की जरूरत है, जितनी कोशिश करे हुकूमत माहौल को बेहतर करे। अगर वो सिर्फ इस पे आदमी है कि जी इमरान खान की बहनें इमरान खान से ना मिले और वो ये समझे कि इससे यकजहती हो जाएगी, तो मेरे ख्याल से इससे मुश्किलात ही बढ़ेंगी और हुकूमत को क्या फायदा होगा। मेरा नहीं ख्याल है कि इससे हुकूमत कोई बड़ा फायदा ले ले सिवाय इसके कि जी बस इमरान खान से बहनों को ना मिले। ये सियासी इंतकाम, अगर इसी इंतकाम में हुकूमत जलती रही तो फिर मुश्किलात होगा। दूसरा आप देखें कि ख्वाजा आसिफ के एक बयान ने कितना मतलब एक इशू बनाया। ठीक है वो कह रहा है जी मैंने अफगानिस्तान के हवाले से कहा, लेकिन इस मौके पे जो हसास टाइम है, इस मौके पर आप इस तरह की बात करना मेरे ख्याल से कोई जो है ना काबिल वज़ीर दिफा इस तरह की बात नहीं कर सकता इस मौके के ऊपर। भी बहुत सारे मौके और भी थे उसमें आप कर सकते थे। और फिर जब तारड़ साहब आए रात के देर और उन्होंने अचानक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि जी इंडिया तैयार है, वो जंग करना चाहता है और 24 घंटे और 35 घंटे बड़े अहम है। ये देखिए ये फौज का काम है, ISPR का काम है, वो बताए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। और ये एक प्रोपेगेंडा वार होती है और वो बेहतर समझते हैं जिनको ये समझ है कि इस वक्त हमें क्या प्रोपेगेंडा करना है। लेकिन मेरा भी ख्याल है कि अता तारड़ के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से कोई कौम को फायदा हुआ। ठीक है शौकत यूसुफजई साहब, जैसा कि आपने कहा कि भारत को जवाब देना फोर्स का काम है, हुकूमत का काम है कि कौम को यकजा करे। आपका पॉइंट हमने ले लिया, आप साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है रियर एडमिरल रिटायर्ड फैसल शाह साहब ने। सबसे पहले शुक्रिया फैसल शाह साहब कि आपने GTV न्यूज़ को वक्त दिया। सर हमने देखा कि एक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया गया है, पाकिस्तान के लिए एक बड़ी कामयाबी है। आप नहीं समझते दुश्मन को पैगाम मिल गया कि कोई भी इक़दाम उठाया गया तो भरपूर जवाब दिया जाएगा? जी बिल्कुल, देखिए दुश्मन को तो हम शुरू से ही बता रहे हैं और ये जो गैप दुश्मन ने अभी तक दिया है जिसमें वो कुछ कर नहीं पाया है, उसकी भी एक वजह यह है कि उसको पता है कि पाकिस्तानी फौज की तैयारी क्या है और उसकी इस्तेदाद क्या है, जिसकी वजह से उसकी कैलकुलेशंस में कॉम्प्लिकेशंस बढ़ती जा रही हैं। और जब से ये इंसिडेंट हुआ है और वहां से धमकी आमेज रवैया अख्तियार किया गया है, तो यहाँ से ये बताया जा रहा है कि भाई हम जंग नहीं चाहते, लेकिन इसको हमारी कमजोरी ना समझा जाए, हम हर तरह से तैयार हैं। ये बता भी दिया है, एक्सरसाइजेस करके दिखा भी दिया है, और अब ये मिसाइल और वेपन सिस्टम्स के जो तजुर्बात हैं इनसे भी ये मैसेज भेज दिया गया है कि आप किसी मुगालते में ना रहें। जो आपने हमारी तैयारी के बारे में देख भी लें, वो मौजूद भी है, वो तैयार भी है, और वो आपके ऊपर ये डिपेंड करता है कि आप इसको किस तरह से इस सिचुएशन को नेगोशिएट करना चाहते हैं। तो इसीलिए मैं समझता हूं कि ये जो देर भी लग रही है और वो उनकी गीदड़ भभकियां बढ़ती जा रही हैं और कर कुछ नहीं पा रहे हैं, उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर आपकी अफवाज की तैयारी है, ऑपरेशनल तैयारी, जिसके मुस्तकिल मैसेजेस उनको मिल रहे हैं। जी फैसल शाह साहब साथ ही रहेगा। शौकत यूसुफजई हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी जानिब रुख करूंगी। शौकत यूसुफजई, हमने आप क्या समझते हैं कि जिस तरह के फोर्सेस की जानिब से कामयाब ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, खवारिज को जहन्नुम वासिल किया जा रहा है, तो उसी में खैबर पख्तूनख्वा में जारी दहशतगर्दी के खिलाफ जो ऑपरेशंस हैं किस हद तक मौसर आप समझते हैं कि हैं, और क्या अंदरूनी खतरात पर काबू पा लिया गया है? देखिए खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो दहशतगर्दी हो रही है वो उसको क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हम कह सकते हैं, क्योंकि आपके वफाकी वज़रा भी कह रहे हैं कि जी अफगानिस्तान से तीरंदाजी हो रही है, वहाँ से दहशतगर्दी हो रही है। तो ये तो एक ऐसा अमल है कि जो कोई खुफिया ढकी छुपी बात नहीं है, और इंडिया को और वहाँ पे अफगानिस्तान को कौन उसका सपोर्ट दे रहा है ये भी शायद हमारे एजेंसियों को पूरा इल्म है। तो ये खत्म हो सकता है अगर वफाकी हुकूमत में से भरपूर तावन करे, जिसका पिछले दिनों हमारे वज़ीर ख़ारजा गए काबुल में। बड़े अरसे से कहता रहा हूँ कि देखें एक ये जो ऑपरेशन है लोकली, ये तो खुफिया ऑपरेशन, ये तो काफी अरसे से हो रहा है, कोई अभी की नई बात नहीं है। 15-20 साल हमारे हो गए कि दहशतगर्दी का सामना कर रहे हैं, और ये खत्म क्यों नहीं होता? इसीलिए खत्म नहीं हो रहा है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जो है वो तब होती है खत्म जब आप बॉर्डर को कम्प्लीटली सील कर दें और कोई बंदा जो है वो आ ना सके पाकिस्तान। तो उसमें जाहिर है कोई कमी कोताही तो होगी, तो उसके लिए मेरे ख्याल से हुकूमत को
जो मरसे से मैं लगा रहा कि जी जाएं काबुल से बात करें, क्योंकि काबुल वाहिद मुल्क है अफगानिस्तान जो कि डिपेंड करता है पाकिस्तान के ऊपर बहुत सारी चीज़ों पे, और फिर उनके काफ़ी लोग यहाँ पाकिस्तान में आबाद हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन शायद इन्होंने बड़ी देर भी कर दी, काफ़ी इसको वो झुटलाते रहे कि जी हमने बात नहीं करनी है, लेकिन उसके बाद फिर चले गए। हमारे जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, जो खारजा भी हैं, वो चले गए। फिर उन्होंने कहा कि जी बहुत अच्छी बातचीत हुई, बर्फ पिघल गई है, और दोनों तरफ से इस चीज़ का इजहार किया गया कि जी हम अपनी सरजमीन जो है वो एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। तो ये अच्छी बात थी। अब ये कि इसके साथ मुस्तकिल जो है हमें अफगानिस्तान के साथ बात करनी होगी, क्योंकि दोनों मुल्कों का जो है ना जो तिजारत है वो $1 बिलियन से क्रॉस कर गई थी, और जब हालात अच्छे होते हैं तो $2 बिलियन, 2.5-3 बिलियन तक भी हम पहुंचा सकते हैं। लेकिन अगर 10 दिन बॉर्डर बंद रहे और फिर 5 दिन खुला रहे तो इससे दोनों मुल्कों की तिजारत भी मुतासर हो रही है और हालात भी कशीदा हो रहे हैं। तो बेहतर यही है कि हुकूमत जो है वो इंगेज करे अफगानिस्तान को और उनके साथ बैठ के बात करे। और मुझे यकीन है कि बहुत सारी चीज़ें, जैसे मैंने आपसे कहा कि यहाँ तक कि सीमेंट यहाँ से जाती है, सरिया यहाँ से जाता है, तो खाने पीने की अशिया यहाँ से जाती है। उनका जो माल है वो आज भी बॉर्डर के ऊपर खड़ा है। पाकिस्तान तो फिर भी इंडिया को जो ट्रक आए हैं अफगानिस्तान से वो देने के लिए तैयार है, उनको इजाज़त भी दे दी, लेकिन उनको आगे इंडिया इजाज़त नहीं दे रहा। अब ये तो काबुल के साथ अगर इंडिया ये हरकत कर सकता है, उनका सारा माल खराब होने का खदशा है, तो फिर ये सोचे ना कि उनके साथ ज़मीनी रास्ता तो इंडिया का है नहीं अफगानिस्तान के साथ। तो जो कुछ भी है वो पाकिस्तान के साथ है। तो जो पाकिस्तान के साथ अगर हालात बेहतर होंगे तो हमारा भी फायदा है, सेंट्रल एशिया तक हम जा सकते हैं, उनका भी फायदा है। उनकी तिजारत जो है सारा इस कराची पोर्ट से लेके ये सारा जो है ना वो पाकिस्तान के साथ है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि उनको इस चीज़ का दावा कराया जाए कि पाकिस्तान ग्रांट के तौर पे न लिया जाए। अगर हमारे साथ कोई नहीं चलना चाहता तो फिर हम भी उनके साथ नहीं चलेंगे। तो ये दो टोक मौका अपनाने की जरूरत है। और जो ट्रांस बॉर्डर टेररिज्म हो रही है उसमें फौज तो कुर्बानियां दे रही है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, लेकिन हुकूमत जो है अपना रोल प्ले करे उसमें। नासिर हुसैन शाह और सईद गनी साहब ने, आप दोनों का बहुत शुक्रिया GTV न्यूज़ को वक्त देने के लिए। सईद गनी साहब, आपकी जानिब रुख करूंगी, आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि भारत की हट धर्मी तो बरकरार है और बुखलाहट का शिकार भी हो चुका है। शौकत यूसुफजई साहब, आपकी जानिब रुख करूंगी और आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि भारत जो है वो हट धर्मी पर उतरा हुआ है और ये जंग का ढिंडोरा भी पीटा जा रहा है, तो भारतीय अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए पीटा जा रहा है ये जो ढिंडोरा है। सईद गनी साहब, ये आपके लिए सवाल है। जब भी भारत में कहीं कोई इंतखाबात का अमल शुरू होता है तो बीजेपी ये कोशिश करती है कि वो अपने मुल्क में एक जंगी जुनून पैदा करें, पाकिस्तान के खिलाफ और मुसलमानों के खिलाफ ख़ास तौर पे लोगों में नफरत पैदा करें और उनको एक्सप्लॉइट करके अपने इंतखाबी नताइज हासिल कर सकें। क्योंकि इस तरफ भी भारत की कुछ रियासतों में इंतखाबात हैं और उन्होंने एक वाक़े को बुनियाद बनाया, और ज़ाहिर भी तहकीकात तो होनी है, लेकिन जिस तरह वो गैर जानिबदाराना तहकीकात के पाकिस्तानी ऑफर से भाग रहे हैं, उससे हमें तो यही लग रहा है कि शायद ये वाक़या उन्होंने खुद करवाया ताकि सूरत हाल ऐसी पैदा हो ताकि होने वाले रियासती इंतखाबात में बीजेपी को कामयाबी हासिल करवा सके। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस पूरी सूरत हाल को हुकूमत पाकिस्तान ने, अफवाज पाकिस्तान ने एक बहुत बेहतर तरीके से उसको हैंडल किया है, और गुज़िश्ता 2 दिनों में जो भारतीय मुदाखलत है पाकिस्तान के अंदर, खास तौर पर दहशतगर्दी के वाक़यात में, उसको दुनिया के सामने रखा है। जहाँ तक जंग की बात है, मैं नहीं समझता कि भारत इतना आगे जाएगा, लेकिन जाहिर है चूँकि उन्होंने मुल्क के लोगों को हिजान में मुब्तला रखना है, उसके लिए वो ये सूरत हाल पैदा करेंगे। भारत को इस बात का यकीन है कि अगर उन्होंने पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश की तो उसके शायद बहुत ज़्यादा संगीन नताइज उनको भी भुगतना पड़ेंगे। बिल्कुल, किसी भी जारियत का दंदान शिकन जो है जवाब दिया जाएगा पाकिस्तान की जानिब से, किसी खाम ख्याली में भारत ना रहे। सईद गनी साहब साथ ही रहेगा। इस वक्त नासिर हुसैन शाह साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया नासिर साहब आपने ज्वाइन किया। आप क्या समझते हैं कि जो मौजूदा सूरत हाल बनी है पहलगाम वाक़े के बाद, और उसके बाद हमने देखा सिंतास मुआहदे की मुअत्तली हो या इसके अलावा और दीगर इकदाम हों, साथ ही इस तमाम तो सूरत हाल में आप नहीं समझते कि भारत खत्ते का दाव पर लगा रहा है? पाकिस्तान ने वाज़ेह कर भी दिया है कि हम पहल नहीं करेंगे, लेकिन भारत ने अगर कोई जारहियत की तो फिर भरपूर जवाब दिया जाएगा। आप क्या समझते हैं, भारत कोई ऐसा इकदाम करने की हिम्मत रखता है?
جی بالکل، اور کشیدگی اور پورے خطے کے اوپر اس کا اثر ہوگا، بلکہ ظاہر ہے اس کا اثر پوری دنیا پہ ہوتا ہے. اگر ایک وہ واقعہ جو دہشت گردی کا ہوا جس کو پاکستان نے بھی جس کی مذمت کی اور اس کا الزام پاکستان پر لگا دیا گیا، اور صرف اس وجہ سے کہ وہ جو خود ہر جگہ پہ پروون ہے کہ اس دہشت گردی میں ملوث ہے، نہ صرف پاکستان بلکہ جس طرح کینیڈا میں سکھوں کا قتل کا الزام ہے ان پر، اس دیگر ممالک میں بھی، اور پاکستان میں تو جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے، جتنی آپ نے دیکھا جو بھی ہمارے یہاں پہ انسیڈنٹ ہوئے ہیں، اس میں مکمل طور پر ثبوت ہیں کہ ان کا اس میں ہاتھ ہے. جب بھی کوئی انٹرنیشنل کوئی ڈگنیٹری آتی ہے وہاں پہ، جس طرح ابھی کوئی امریکہ سے وہاں پہ آئے ہوئے ہیں کوئی وہاں کے ان کے عہدیدار، تو اس وقت اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، اور یہ پے در پہ پہلا بھی ٹریک ریکارڈ رہا ہے ان کا. لیکن ظاہر ہے پاکستان کی قوم اپنی فوج کے ساتھ ہے، اور ہماری فوج دنیا کی بہترین افواج میں سے ہے، اور پاکستان واحد اسلامی ملک ہے جو ایٹمی طاقت رکھتا ہے. تو ایسی کوئی صورتحال نہیں کہ وہ ہمیں کوئی اس طرح کی دھمکیاں دے. ٹھیک ہے، آپ ساتھ ہی رہیے گا. ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ فیصل شاہ، آپ کی جانب رخ کرتی ہوں. آپ سے جاننا چاہوں گی یہی سوال آپ کے لیے، کیونکہ آپ کیا سمجھتے ہیں بھارت کوئی ایسا اقدام کرنے کی ہمت رکھتا ہے؟ جیسے کہ ہم نے دیکھا بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی جو پریس کانفرنسز کی گئی ہے ان میں کہا گیا ہے کہ امن ہماری خواہش ہے، اسے کمزوری نہ سمجھا جائے. جی بالکل، دیکھیں بھارت جو ہے نا اس وقت کوئی 4-5 قسم کی فرسٹریشنز میں مبتلا ہے. جو ان کی حکومت ہے، ہمیں تھوڑا سا اس کو ریڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ انوائرمنٹ ان کی طرف کیا ہے جس کی وجہ سے وہ ایسا ماحول بنانا چاہتے ہیں اور اس میں سے نکلنا چاہتے ہیں اس انسیڈنٹ یا اس پورے سینیریو کی بیس پر. پہلی چیز یہ کہ وہ ہمیشہ الزام لگاتے رہے ہیں پاکستان پہ کہ جی یہ ٹیررزم کرتے ہیں. ہم ان کے بارے میں یہ بتاتے رہے ہیں دنیا کو کہ جی ہمارے ملک کے پیچھے انڈیا ہے، بھارت ہے، وہ افغانستان سے کر رہا ہے. کلبھوشن یادیو کا کیس ہم نے سب کے سامنے پریزنٹ کیا. پچھلے 2-3 سالوں میں آپ دیکھیے کیا ہوا ہے کہ دنیا نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ بھارت ایز اے اسٹیٹ ٹیررزم میں انوالو ہے. کینیڈا میں ان کے اسٹیٹ ایجنٹ پکڑے گئے جنہوں نے وہاں پہ سکھ رہنما کا قتل کیا. یو ایس نے کہا کہ جی یہاں پہ ان کے اسٹیٹ ایجنٹ سکھ رہنما کے قتل میں پلاننگ میں ملوث رہے. آسٹریلیا نے کہا کہ جی یہاں پہ ہمارے یہاں ان کے اسٹیٹ ایجنٹ جو ہیں وہ ٹیررزم میں مبتلا ہے. تو بھارت کے اوپر اب ایک وہ لیبل جو وہ پاکستان پہ تھوپنا چاہتا تھا، وہ لیبل دنیا نے بھارت کے ساتھ لگا دیا ہے کہ آپ ایز اے اسٹیٹ اوورسیز ٹیررزم میں مبتلا ہیں. تو یہ ایک فرسٹریشن ہے جس اسٹگمے کو وہ اپنے اوپر سے اتارنا چاہتے ہیں. دوسرا، افغانستان سے بھارت ہمارے یہاں ٹیررزم کرنے کی کوشش کرتا رہا ہے، اور ہماری اب ایک فوکس پالیسی ہے افغانستان کی طرف جس میں پولیٹیکل، ملٹری، اکنامک، ڈپلومیٹکس، ہر فرنٹ، ہر چیز کو ہم استعمال کر کے افغانستان کے مسئلے کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں. اب وہاں پہ اسپیس کم ہو رہی ہے بھارت کے لیے، تو وہ بھی ایک فرسٹریشن ہے ان کے لیے کہ ہم اس سچویشن کو کیسے نیگوشیٹ کریں. تو انہوں نے ہم ادھر سے ہمارا دھیان ہٹانے کے لیے یہاں پہ ایک فرنٹ کھولنے کی کوشش کی ہے. پاکستان کی ماشاءاللہ اکانومی ایک ٹریک پر چڑھ گئی ہے اور اس کے ثمرات آنا شروع ہو گئے ہیں جو اگلے آنے والے مہینوں میں اور سالوں میں مزید بڑھ جائیں گے. یہ بھی ایک پریشانی ہے بھارت کو کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. پھر آپ ایک امپورٹنٹ ایونٹ کو مس کر رہے ہیں. دیکھیں جو بڑوں کی جنگ چل رہی ہے ہمارے خطے میں، یو ایس اور چائنا کی جو ایک مہاذرائی چل رہی ہے، جنگ تو میں نہیں کہوں گا، مہاذرائی چل رہی ہے، اس میں بھارت ایک بڑی اسپیسیفک پوزیشن لینا چاہتا ہے اور وہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ جی میں انڈین اوشن میں نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پر کام کرنا چاہتا ہوں. نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کیا ہے کہ جی میں اس علاقے کا تھانے دار بننا چاہتا ہوں. اب اس تھانے دار بننے کے لیے آپ کی کریڈیبلٹی ہونی چاہیے، آپ کے پاس کیپیبلٹی ہونی چاہیے. ہوا کیا کہ فروری میں پاکستان نے امن ایکسرسائز کروائی اور امن ڈائلاگ کروائے جس میں 60 سے زیادہ ممالک کے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور سب نے ہم آواز ہو کے ایک بات کہی کہ جی کوئی ملک اکیلا یہ سارے کام نہیں کر سکتا، تھانے دار نہیں بن سکتا، ہم سب کو مل کے چلنے کی ضرورت ہے. تو وہ جو ان کا نوشن تھا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر والا، وہ چیلنج ہو گیا
पाकिस्तान की अमन एक्सरसाइज और अमन डायलॉग के थ्रू। ये भी उनको एक फ्रस्ट्रेशन है कि जो हमारा स्टेचर है इस इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी में, जो कि चाइना और यूएस के दरमियान महाजर आई है, उसमें हमारा वो स्टेचर हमें नहीं मिल पा रहा है। फिर जैसे पहले तजियाकारों ने कहा कि जब भी उनके इलेक्शन का माहौल होता है, अब बिहार में अक्टूबर में इलेक्शन आ रहे हैं, तो उसके लिए बीजेपी को सीटें चाहिए, जो इनकम्बेंट उनकी गवर्नमेंट है उसको, तो वो हमेशा इस तरह का एक माहौल क्रिएट करते हैं जिसमें वो पब्लिक सेंटिमेंट को मोटिवेट कर सकें और अपनी तरफ उसको रुजू कर सकें। अनफॉर्चुनेटली आप ये देखिए कि हमारे यहाँ जब इलेक्शन कैंपेन होती है तो भारत या इंडिया कोई फैक्टर नहीं होता बहुत बड़ा हमारे यहाँ, लेकिन उनके यहाँ पाकिस्तान बीजेपी की वजह से एक फैक्टर बन गया है। और फिर बीजेपी का तो सर्वाइवल ही एंटी पाकिस्तान और एंटी मुस्लिम नैरेटिव पर है। तो उनको जब कोई फायदा उठाना होता है, अपने आप को मजबूत करना होता है, वो ये समझते हैं कि हम ये नैरेटिव चलाएंगे तो लोग हमारी तरफ आना शुरू हो जाएंगे। इस दफा ये हुआ है कि उनके अपने ऊपर उंगलियां उठनी शुरू हो गई, क्योंकि घिसा पिटा नैरेटिव ये तीसरी चौथी बार चलाने की कोशिश कर रहे हैं, जिस पे लोगों ने उन पे उंगलियां उठानी शुरू कर दी हैं। उनके ऑपोजिशन लीडर्स ने, कश्मीर के लोगों ने, आपने लाखों की फौज कश्मीर में रखी हुई है और वहां पे आप सिक्योरिटी नहीं इंश्योर कर सकते। जो लोग हलाक हुए हैं उनके जब घर वालों के इंटरव्यूज बीबीसी ने रिलीज किए हैं तो वो कहते हैं कि हर 30 मीटर पे एक सीपीआरएफ का बंदा खड़ा हुआ है और इस इलाके में कोई बंदा नहीं था। तो आप जो भारतीय हुकूमत की अपनी नाकामियां हैं वो इस वक्त लोग जो हैं वो उसमें घिरे हुए हैं और उनको इस प्रेशर में से निकलने के लिए वो फंस गए हैं अपने जाल में कि हम क्या ऐसा करें कि हम इस प्रेशर में से निकलें और जो हमारे अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव्स हैं वो हम उनको अचीव करें। तो इस वक्त ये जो सिचुएशन चल रही है उनकी बड़ी कंफ्यूजिंग, कोई क्लियर सिचुएशन को पॉलिटिकल प्रेशर और उसमें देखें कि वो आगे क्या करते हैं। बिल्कुल। अच्छा फैसल साहब, इसमें जैसा कि आपने कहा कि ये जो पहलगाम वाक़या हुआ वहाँ पर अच्छी खासी इंतहाई हाई सिक्योरिटी जोन है, वो हमने देखा कि 10 मिनट के बाद उनकी जानिब से एफआईआर तो दर्ज कर ली गई, लेकिन सवालिया निशान सबसे ज़्यादा और अहम पॉइंट भी यही है कि 10 मिनट बाद एफआईआर तो दर्ज कर ली जाती है, हालांकि वो 300 किलोमीटर दूर है उनका जो पुलिस स्टेशन है, लेकिन 10 मिनट पहले वो ये पता नहीं लगा सके कि यहाँ पर दहशत गर्दों की मौजूदगी है, कोई कैमरा नहीं है, कोई सीसीटीवी फुटेज तक नहीं है भारत के पास दिखाने के लिए। जी बिल्कुल, आपकी बात सही है और यही सवाल जो लोग हैं, भारत के लोग हैं, वो अपनी हुकूमत से पूछ रहे हैं। बिल्कुल कि अगर ये इतना कोई वल्नरेबल एरिया था, आपने पहले से क्यों नहीं आपको ये पता चला कि ये एक वल्नरेबल एरिया है, यहाँ पे कुछ हो सकता है, और फिर मदद को उनकी कोई नहीं आ रहा था। इवन लोग कहते हैं कि जो वहाँ के लोकल आबादी थी वो तक मदद को नहीं आ रहे थे और कोई फौज नहीं थी, सीपीआरएफ नहीं थी, वहां पे कोई सिस्टम नहीं था, कोई सुनवाई नहीं थी और ये लोग आराम से अपना काम करके चले गए। ये कैसे मुमकिन हो सकता है इतने हाई सिक्योरिटी जोन में? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। फिर जब पूरी दुनिया इस सारे ड्रामे को समझ चुकी है, क्योंकि ये 2-3 दफा पहले हो चुका है, बिल्कुल सेम स्क्रिप्ट आप देखिए कि ये 2016 में भी चला, 2019 में भी चला और वही स्क्रिप्ट ये अभी चला रहे हैं। तो अब दुनिया भी उनसे सवाल कर रही है कि भाई आप कोई सबूत तो दें, कोई इन्वेस्टिगेशन तो कर लें, कोई हमें कंक्रीट एविडेंस दे दें जिसकी बेस पर हम ये समझ सकें कि ये पाकिस्तान ने किया है या किसने किया है। ये बात ना खुद इंडियंस को पता है, ना उनकी गवर्नमेंट को पता है, ना फौज को पता है, लेकिन वो जो उनकी एक स्क्रिप्ट में लिखी हुई चीज है कि जो कुछ हो फौरन पाकिस्तान पे थोप दो, क्योंकि पब्लिक सेंटिमेंट ऑलरेडी उन्होंने मोटिवेट किया हुआ होता है इस तरफ, तो सब लोग मान जाएंगे। लेकिन इस दफा लोगों को मानने में मुश्किल दरपेश है और इनको ये जो आर्गुमेंट है इंडियन गवर्नमेंट को ये सेल करने में मुश्किल दरपेश आ रही है, जिसकी वजह से वो एक मुश्किल में फंस गए, एक जाल में फंस गए हैं ये सब कुछ कर कर आके। अच्छा फैसल साहब, हमने ये भी देखा है कि जब भी वोट हासिल करना होते हैं या वोटर्स की हिमायत चाहिए होती है कि मोदी की जानिब से इस तरह के ड्रामे और ये फ्लॉप स्क्रिप्ट जो है वो आवाम को दिखाया जाता है कि किसी तरह से हिमायत हासिल हो जाए, लेकिन अब उनका ये बयानिया बिल्कुल पिट चुका है। उसी में हम देख रहे हैं कि इस बार जो पहलगाम वाक़ई के बाद जो बराह रास्त हमने एक चीज़ नोट की है जो कि गुज़िश्ता कई रोज़ से भी जारी है, वो इतनी ज़्यादा इन्हेंस नहीं थी कि मुस्लिम दुश्मनी में भारत इतना ज़्यादा अंधा हो गया कि अब वहाँ पर से चुन चुन कर 40 साल और 30-30 साल पुराने
पाकिस्तानी जो लोग फैमिलीज हैं वहाँ पर, उनको निकाल रहा है धक्के देकर भारत से कि वापस वो पाकिस्तान जाएं और वहीं पर रहें। लोग अपने बच्चों को छोड़कर आ रहे हैं, कोई अपनी बीवी अपने हस्बैंड को छोड़कर आ रही है। ये इस इकदाम को आप क्या समझते हैं कि आलमी सतह पर उजागर करने की ज़रूरत है, और अगर ऐसा है तो आलमी जो बरादरी है उसको क्या किरदार अदा करना चाहिए? आपकी बात बिल्कुल बजाय है कि ये एक बहुत बड़ी फ्रस्ट्रेशन की निशानी है कि जब आपको कुछ नहीं मिला तो आपने लोगों को तंग करना शुरू कर दिया, और एक एक बिल्कुल आप देखिए कि वाज़ेह किस्म की दुश्मनी नजर आ रही है मुसलमानों के खिलाफ और पाकिस्तानियों के खिलाफ कि जी इनको यहाँ से निकाल दें, नॉट रियलाइजिंग कि माँ बच्चों से अलग हो रही है, फैमिली टूट रही हैं, और वो लोग सोशल मीडिया के थ्रू अपनी जो हालत ज़ार है उसको बता रहे हैं दुनिया को, और इसको बिल्कुल उजागर करने की ज़रूरत है। ये एक बहुत ही गैर इंसानी फेल है, ये इंटरनेशनल लॉ के भी खिलाफ है, ये इंसानियत के खिलाफ है, ये माशरत के खिलाफ है। ये किसी भी तरह से फैमिलीज को तोड़ दें, उनको भेज दें, बच्चों को माँ से अलग कर दें, और आप अपना मकसद सिर्फ हासिल करने के लिए ये जुल्म और सितम करें। ये इसलिए कर रहे हैं कि इनको ये सब करने की आदत है। कश्मीर में आप देख लीजिए, मणिपुर में आप देख लीजिए, ये सब काम ये करते आए निहत्थे लोगों के खिलाफ। तो इनको शायद करने में इसमें कोई आर नहीं नजर आ रही, लेकिन दुनिया के लिए बशमूल पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत ही अचंभे की बात है कि कोई एक मतलब मॉडर्न दुनिया में कोई माशरा, कोई गवर्नमेंट इस किस्म के काम का मुतमैल हो सकता है। ठीक है, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। सर, ये जानना चाहूँगी आपसे, जैसे कि पहले तो सवालात उठ रहे थे कि पहलगाम फॉल्स फ्लैग हमला कैसे हुआ, अब तो बाकायदा तौर पर भारत के अंदर से यही बात की जा रही है कि पहलगाम हमला इलेक्शन से पहले होना जाहिर सी बात है, और उसके बाद पहलगाम वाक़े के 45 घंटे बाद मोदी जो है वो वोट मांगने पहुंच गए। ये मैं नहीं, ये भारत के अंदर से लोग सवाल कर रहे हैं। आप नहीं समझते भारत के लोगों के सामने अब आया हो गया मोदी का असल चेहरा, तो अब मोदी को भारत में ही किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा? देखिए, मैं पिछले कोई 1 साल में मुझे मौका मिला कुछ वहाँ के लोगों से बातचीत करने का, कॉन्फ्रेंसेस में, वर्कशॉप्स वगैरह में, और मुझे ये जानकर बड़ा ही अफसोस हुआ कि वहाँ एक सोच है कि जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है भारत में, जो पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी है वहाँ पे, वो इस वक्त सबसे ऊपर है, और उसके तहत पाकिस्तान के साथ किसी भी किस्म की पॉजिटिव बातचीत नहीं हो सकती। मतलब क्या है? मतलब ये है कि जो भी सोचने वाले लोग हैं, जो बोलने वाले लोग हैं, उनको मना कर दिया गया है उस एनवायरनमेंट की वजह से कि आपने पाकिस्तान के साथ कोई पॉजिटिव बात ना सोचनी है ना बोलनी है। ये एक बहुत ही अफसोसनाक अमर है कि जब आप किसी को बोलने से रोक देते हैं तो उसको सोचने से भी रोक देते हैं, वो सोचना भी छोड़ देता है। और ये बात वहां के लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ आ गई, लेकिन वो मजबूर है, क्योंकि एक डर और खौफ का एनवायरनमेंट है कि अगर वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज के अगेंस्ट जाएंगे तो उनके साथ वो सलूक होगा जो हम आए दिन सोशल मीडिया पे और मीडिया पे देखते रहते हैं कि वो लोगों के साथ क्या क्या करते हैं। मतलब उन्होंने अपने बड़े बड़े जो फिल्मी अदाकार हैं, माफ कीजिएगा, उनके साथ क्या क्या किया। जो शख्स भी हुकूमत के नैरेटिव से अलग होके बात करता है, उसके खिलाफ बाकायदा एक कैंपेन चलाई जाती है, तो लोग डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। यानी पढ़े लिखे लोग, ऐसे लोग जो कि किरदार अदा कर सकते हैं रीजन में स्टेबिलिटी का, उन लोगों को भी ये खौफ है कि अगर हम बात करेंगे तो हमारे साथ बुरा सलूक होगा। तो ये बात सब उनको समझ आ गई है, लेकिन डर और खौफ इतना है कि वहां पे वो ये बात कर नहीं सकते, ये सवाल पूछ नहीं सकते। लेकिन जिन लोगों के साथ जुल्म हुआ है वो तो दीवार से लगे हुए हैं, तो वो उनके पास तो कोई और ऑप्शन ही नहीं है। तो वो सोशल मीडिया पे और बाकी जगहों पे इंटरव्यूज में वो बता रहे हैं और वो सवाल पूछ रहे हैं कि भाई हमें क्यों वहां पे अकेला छोड़ दिया गया, क्यों ये सब कुछ किया गया। आपको अगर अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने, तो क्या इंसानी लाशों पे, इंसानी जानों पे आपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स अपने अचीव करने हैं? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जिसका जवाब था कि वो दे पाएंगे या नहीं।